आमिर भाई का क्या हाल है? ठीक है, इस वक्त हम लाइव हो चुके हैं और आपसे बराह रास्त जाने से पहले भी गुफ्तगू हो रही थी, लेकिन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कैसे हैं आप? क्योंकि आपको इल्म है कि कोविड की वजह से तो सरगोदा का लिटरेचर फेस्टिवल है इस दफ़ा ऑनलाइन हो रहा है, और आपने देखा कराची लिटरेचर फेस्टिवल भी ऑनलाइन हुआ, और बाकी भी जो इस तरह की इल्मी अदबी और तफरीही सरगर्मियाँ थी वो अब ऑनलाइन ही जा रही हैं। और मेरा ख्याल है कि अब ऐसा ऐसा ये आदत भी होने लगी है कि वेबिनार और सारे प्रोग्राम जो हैं वो सारे अपने घरों से ही हो रहे हैं। लेकिन आज का प्रोग्राम जो है वो इस हवाले से बड़ा मुनफरिद और बड़ा अहम है कि हमारे साथ हमारे इंतहाई प्यारे भाई और पाकिस्तान की और उर्दू बोलने लिखने और सुनने वालों की पसंदीदा अब हमारे साथ मौजूद हैं, और उनका तारफ तो वो खुद हैं, लेकिन ये है कि कुछ उनके बारे में और मज़ाहिया कालनगार की हैसियत से उन्हें जानते हैं, लेकिन वो शायद ये नहीं जानते कि गुरु फैज अख्तर साहब 12 किताबों के मुसन्निफ हैं, और इसके अलावा 2000 से ज्यादा उन्होंने स्क्रिप्ट्स लिखे और टीवी ड्रामे लिखे, और इसके अलावा उनकी जो जाती जिंदगी है वो उसमें भी वही हैं जिस तरह के वो अपनी किताब में नजर आते हैं, अपनी तहरीर में नजर आते हैं। सरगोदा यूनिवर्सिटी का जो लिटरेचर फेस्टिवल है उसका एक बड़ा अहम हिस्सा है, और उसमें हम जो बात करने जा रहे हैं वो बड़ी अहम है। वो ये है कि पाकिस्तान में जब हम उर्दू सहाफ़त की बात करते हैं, एतराज़ात किए जाते हैं, कई किस्म की चीज़ें पॉइंट की जाती हैं, उन पर बात मुख्तलिफ फोरम्स पर होती रहती है। लेकिन आज की जो गुफ्तगू है वो इस हवाले से बड़ी अहम है कि हमारी जो सहाफ़त है उसमें एक दौर में तंज़ो मज़ाह को बड़ी अहमियत हासिल रही। अगरचे कि तंज़ो मज़ाह को अदब का हिस्सा समझा जाता है, लेकिन जब हम सहाफ़त पढ़ते थे तो उस वक्त हमें बड़ा फ़र्क होता है, क्योंकि अदबी ज़बान हर आदमी समझ नहीं सकता, लेकिन सहाफ़ी ज़बान इतनी सलीस, इतनी रवां, इतनी आसान फहम और इतनी आम फहम होती है कि हर शख्स भरपूर तरीके से उसका मतलब और मफ़हूम जान सकता है। लेकिन जो तंज़ो मज़ाह है उसने भी एक बड़ा किरदार अदा किया, बैन सुतूर बात करने का, इन बिटवीन द लाइन बात करने का, और वो बातें जो आप शायद उतनी सादा और सलीस ज़बान में लोगों तक नहीं पहुंचा सकते थे, लेकिन कुछ खास जहनों तक अपनी बात पहुंचाने का जो फन था, जो बारीकी थी, वो तंज और मजाह के पैराए में और बैन सुतूर बात करने का जो फन था उसमें वो बात करने का रुझान जो है वो परवान चढ़ा, और था कि बात करने पर बात करना मुश्किल हो गया, और ऐसी वो जो एक गाने का शेर भी के बात करने की भी मुश्किल मुझे ऐसी तो न थी। तो इस तरह का माहौल भी हमने पाकिस्तान में देखा। तो उस माहौल के अंदर बात करने की जो सलाहियत थी वो इस तरीके से की गई, लोगों ने उसका इजहार इस तरीके से किया कि अपनी बात का इबलाग भी कर दिया और साथ साथ वो बच बचा के निकल भी गए। तो पानी की तरह की वारदात एक डाली गई कि पानी जब तेजी के साथ आता है तो जहां पर उसको लगता है कि आगे दीवार सख्त है, आगे चट्टान है बड़ी, तो वो रास्ता कहीं से बदल के निकल जाता है, और जब देखता है कि वो जो दीवार है वो बार बार पानी लगने से कमजोर पड़ गई तो फिर उसको बहा के ले जाता है। तो ये सारी चीजें मैं आपके दरमियान और गुल नुफैज अख्तर साहब के दरमियान ज्यादा मुखल नहीं होना चाहूंगा, और मैं चाहूंगा कि उन्हीं से बात का आगाज करूं। और सबसे पहले जो मैं सवाल उनसे करना चाहूंगा वो ये है कि गुल नुफैज अख्तर साहब ये बात बताएं कि आपका जो नाम है गुल नुफैज अख्तर, इसमें इतनी निसाइयत और इतनी एक वो पाई जाती है तो ये बताएं कि इस नाम का शान नजूल क्या है, क्या वजह बनी ये नाम रखने की, और रखा किसने आपका ये नाम? अच्छा जी, सबूक साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इनवाइट किया और इतने अच्छे माहौल में बात करने का मौका दिया। आपकी जो तमाम आपने इंट्रो इसमें दिया उससे मैं इत्तेफाक करता हूँ, और अब मैं आपके इस सवाल का जवाब देता हूँ कि मेरा नाम, इसकी मेरी शान नजूल क्या नाम की, ये मुझे नहीं पता। और वो इसलिए कि ये नाम मेरी नानी ने रखा था और उन्हें भी नहीं पता था कि उन्होंने क्यों रखा।
اگر انہیں پتا ہوتا, وہ بانو قدسی آپا سے ایک دفعہ بات ہو رہی تھی تو وہ مجھ سے کہنے لگی کہ نوخیز تمہیں اپنے نام کا پتا ہے, گلے نوخیز؟ میں نے کہا ہاں جی. کہنے لگی کیا مطلب ہے؟ میں نے کہا تازہ کھلا ہوا پھول. تو وہ کہنے لگی کہ یہ نام تمہیں کس نے رکھا تھا یہ نام؟ میں نے کہا میری نانی نے رکھا تھا. کہنے لگی وہ کوئی پڑھی لکھی شخصیت تھی؟ نہیں بالکل نہیں, وہ تو حکا پیتی تھی, گاؤں کا ان پڑھ تھی. کچھ جملہ سنیے پھر آگے سے. کہنے لگی یہ حرکت کوئی ان پڑھ عورت ہی کر سکتی. تو اس سے اندازہ مجھے ہوا کہ نانی نے یہ نام, ظاہری بات ہے نانی کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ یہ نام کیا ہے گل نوخیز, انہوں نے کسی سے سنا تھا. اس کا مطلب کہ ایک گل نوخیز صاحب جو ہیں وہ مجھ سے پہلے بھی کہیں موجود تھے, برسوں پہلے. انہوں نے یہ سنا, نام کا مطلب جانے بغیر انہیں یہ اچھا لگا اور انہوں نے نام رکھ دیا. میں نے بھی پھر اس کو بدلوانے کی کوشش نہیں کی, بس یہ چلتا رہا. اور کہیں کسی نے لڑکی سمجھ لیا تو ٹھیک ہے, کسی نے نہیں بھی سمجھا تو ٹھیک ہے. تو یہ ہے اس کی شان نزول. اچھا, لیکن یہ زیادہ ہوا کہ جب ہم نے اخبار, کیونکہ بہت بچپن سے ہی شوق تھا اخبارات وغیرہ پڑھنے کا, جب آپ کا نام بڑے پیدا ہوتے تھے یہ نام پڑھنے کے بعد, لیکن بعد میں پتہ چلا. اچھا, اس پہ میرا ایک بڑا قصہ میں بڑی دفعہ سنا چکا ہوں, لیکن میں آپ کو ایک دفعہ پھر سنا دیتا ہوں. وہ محض آپ اکیلے نہیں تھے اس وہم میں گرفتار, ہاں اور بھی بہت تھے, اور بھی اشاق تھے. وہ کیا کہتے ہیں, اور بھی دکھ ہے زمانے میں محبت کے سوا, اور بھی. تو اس شہر میں تم جیسے دیوانے ہزاروں ہیں. وہ ایک صاحب تھے, تو وہ مجھے اس دور میں, ظاہری بات ہے نہیں ہوتا تھا یہ انٹرنیٹ اور موبائل وغیرہ کا, تو خط چلتے تھے. میری تصویر اخبار میں سمجھے کہ میں لڑکی, خط لکھنے شروع کیے. خط میں انہوں نے لکھا کہ تم ہماری دوستی ہو سکتی ہے. میں نے کہا جی ہو سکتی ہے. پھر انہوں نے لکھا جی تم تو آپ کی تحریریں بہت اچھی ہوتی ہیں. میں نے کہا شکریہ. ایک خط میں نے لکھا تم نخرے بہت کرتی ہو. تو میں نے پھر ان کو اپنی تصویر بھیجی تھی, جس کے بعد انہوں نے مجھے جواب میں لکھا کہ صوفی طرح کاک نہ رہے, میں تو ماں نو بھی راضی کر لیا سی. سو یہ معاملات ہوتے رہتے ہیں, یہ لوگ سمجھ رہے. لیکن اب ذرا تھوڑا سا چونکہ اسکرین پہ آتا ہوں تو یہ سمجھ آ گئی ہے لوگوں کو کہ بھائی یہ وہ نہیں ہے جو ہم سمجھتے تھے. تو اس طرح کے بڑے نام ہیں, روحی کنجاہی ہے, اور خواتین مثلا ابھی آپ کو ابھی نسیم نام کے بہت سے لوگ مل جائیں گے. نسیم مردوں کا بھی ہے, عورتوں کا بھی ہے, لیکن کاش میرا نام بھی سبوق سید ہوتا. سر یہ آپ کی بڑی نوازش ہے, لیکن میں اب یہ نہیں کہہ سکتا کہ لیکن یہ جو گل نوخیز اختر ہے, اس کی جو ادائیگی میں زبان ایک رقص کرتی ہے منہ میں, تو ایک بڑا خوبصورت لگتا ہے کہ گل نوخیز اختر. نیا پن آپ نے مجھے بتایا, نئی چیز بتائی. اچھا گل نوخیز صاحب, تھوڑی سی ہم بات کرتے ہیں جو ہمارا آج کا موضوع ہے, اور ہمیں زیادہ جو سننے والے اس وقت ہیں وہ نوجوان ہیں, وہ شعبہ اردو کے طالب علم ہیں, شعبہ صحافت کے طالب علم ہیں, اور اس کے علاوہ بھی باقی کئی لوگ ہیں جو ہمیں سن رہے ہیں. تو میں یہ بات کروں گا کہ بہت کم ہو گیا رجحان ہمارے ہاں اخبارات میں طنز و مزاح لکھنے والوں کا, اور مزاحیہ کالم نگاری ہمیں بہت ہی کم اب دکھائی دیتی ہے. آپ ایک لکھ رہے ہیں, عطاء الحق قاسمی صاحب لکھتے ہیں, لیکن باقی اخبارات کے صفحے اس صنف سے ہمیں خالی دکھائی دیتے ہیں. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اچھا سبوق صاحب, آپ اگر تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو کالم نگاری جب شروع ہوئی اخبارات میں, اردو کالم نگاری, تو کالم کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ یہ ایک فقاہیہ چیز ہوگی, یہ ڈائجسٹیبل چیز ہوگی, اس میں ہلکی پھلکی بات کی جائے. یہ تو بعد میں یہ چینج ہوتے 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 پھر یہ ہارڈ کور پولیٹکس کی طرف چلے گئے, اور پتہ نہیں کیا کیا ہو گیا. صحیح. تو مجھے یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ اخبارات میں جو کالم نگاری کا سلسلہ ہے, فقاہیہ کالم نگاری, دیکھیں نا, میں جب سیاست پہ پڑھتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے جیسے سارے کالم کسی نہ کسی کے حق میں یا کسی کے خلاف لکھے گئے ہیں. میں بہت, مجھے سیاست میں انٹرسٹ ہے, میری بڑا دل کرتا ہے کہ میں سیاست پہ لکھوں, لیکن پھر میں اس لیے چپ کر جاتا ہوں کہ یہ میں افورڈ نہیں ہو سکتا. لوگوں کے ملانات کچھ اور ہیں, ان کی ایفیلیشنز ہیں دوسرے لوگوں کے ساتھ, دوسری پارٹیز کے ساتھ, وہ پتہ نہیں کیا سمجھیں گے. تو مزاج کا عنصر اس لیے اخبارات میں ضروری تھا. دیکھیں اخبارات آتے تھے صبح 5-6 بجے, اخبار گھر میں موجود ہوتا تھا, ہاکر پھینک جاتا تھا.
तो ये कॉलम का मकसद ये होता था, हल्के फुल्के कॉलम का, सुबह का आगाज आपका हंसते मुस्कुराते हो, आप एक लाइट मूड के साथ सुबह का आगाज करें। अच्छा, अब ये जुल्म हुआ कि मुझे नहीं पता आपकी तरफ क्या हालात है, लेकिन मुझे तो अखबार सुबह मिलता है तकरीबन 9-10 बजे मिलता है। जो सही, घर में बिल्कुल अखबारात डाल के जाता है, जो हॉकर है, उसको मैं कहता हूँ कि यार ये तो सुबह 4-5 बजे आता होता था अखबार, वो कहता है जी 4-5 बजे तो कोई उठता ही नहीं। अच्छा, सही। 9-10 बजे जब अखबार आता है और उसके बाद आप दफ्तर भी जाने के लिए तैयार होते हैं, अमूमन आप अखबारात घर वापस आके पढ़ते हैं। अब घर सही, से पढ़ने का रुझान इतना नहीं जितना यह है कि चले जब ऑफिस से वापस आएंगे तो उस वक्त पढ़ लें। सही। तो उससे नुकसान ये हुआ है कि अब हम एक तो थके हुए आते हैं दफ्तर से, ऊपर से हमें तहरीरें भी वही पढ़ने को मिलती हैं, जिसकी वजह से टेंशन में इजाफा हो जाता है। लेकिन इसमें बहुत बड़ा रोल अदा किया जी सोशल मीडिया ने। सही। मैं समझता हूं इस वक्त हर अखबार को एक कॉलम, बहरहाल कुछ अखबारात हैं मसलन उसमें जेर लब छपता है, उसमें एक्सप्रेस में, सही। जंग में इधर मैं हो गया, उधर दुनिया का मुझे जफर पता इकबाल नहीं, साहब लिखते हैं। 92 में जफर जी। इकबाल साहब का होगा, यस। जी, अच्छा, दाल जफर दलिया। इकबाल साहब प्योर, क्योंकि ह्यूमर प्योर नहीं लिख रहे, उनमें तबसरे वगैरह उनके होते हैं, लेकिन उनका ह्यूमर भी बड़ा कमाल का है। तो सही। ये कॉलम जो है ये होने चाहिए अखबारात में, और आप यकीन करें, आपको याद होगा सरे राहे, जब जी, नवाब बिल्कुल किसी दौर में सरे वक्त में। राहे बाकायदा शानदार जी, चीज जी। होता था, तो वो बिल्कुल बदल गया, तो सारा कॉलम बदल गया, और उसकी तर्ज पे फिर जंग ने शुरू सरे राह गुजर, बुखारी साहब जो लिखते हैं। लेकिन जी, जी। प्रॉब्लम ये है कि अब मिजाज से मुराद ये लिया जा रहा है कि आप उसमें सियासत का तड़का लगाएं तो वो मिजाज है। सही, अच्छा, बिल्कुल। मैं हमेशा ये परहेज करता हूं कि मैं सियासत पे ना लिखूं, सोशल इश्यूज इतने ज्यादा उन पे लिखा जा सकता है। तो सबूक साहब, सोशल इशू जिंदा रहता है। मसलन सही, महंगाई का कॉलम अगर मेरा कोई 22 साल पहले छाया हुआ था, तो आज भी वो थोड़ी सी रद्दो बदल के साथ वो बिल्कुल सेम है। बिल्कुल है। लेकिन आज जब मैं देखता हूं, जो आपके स्टूडेंट भी सुन रहे हैं, एक शख्सियत थे वसी जफर, आप भी जी, जानते बिल्कुल, होंगे। बिल्कुल, हाँ। अच्छा, अब बताएं कि अब आप स्टूडेंट से पूछें कि वसी जफर कौन थे, किसी को उनका नाम भी नहीं याद रहा हो। सही, एक दौर बिल्कुल। में वो कितनी मकबूल शख्सियत बन गए थे। तो सही, सियासी कॉलम लिखने का नुकसान ये है कि वो अगले ही दिन पुराने हो जाते हैं। सही। तो मैं इसीलिए कोशिश करता हूं कि सोशल इश्यूज पे लिखूं। सोशल इश्यूज मौजूद हैं, मौजूद रहेंगे, थोड़ी बहुत तब्दीली के साथ और उनमें हर किसी न बंदा किसी। उनको अपने साथ रिलेट करता है, कहीं ना कहीं वो लोगों से मुतालिक रहते हैं। आपने ये जी बात की बिल्कुल तो ऐसा, मैं बिल्कुल वो ऐसा। देख रहा था कि एक हाजी लक लक के नाम से जी बिल्कुल बिल्कुल। पुराने हमारे उसमें वो लिखा हाँ करते थे, हाँ और बिल्कुल। महंगाई के बारे में उनकी जो नज़में हैं वो आप देखें, हाँ। 100 साल से ज्यादा का अरसा हो चुका है, लेकिन वो अच्छा, आज भी हाजी लकलक जो थे, मैं बताता चलूं, उनका नाम मुझे जेहन से निकल गया उनका। बहुत कमाल नस्र उनकी, अगर आप रिख्ता पे जाए तो उनकी तहरीरें भी पड़ी हुई जी, हैं। जी, जी। उनसे उनका नाम लक लक क्यों था, क्योंकि वो सऊदीया में रहते थे, काफी अरसा जी, जी, रहे वो सऊदीया में, और जी, जी, वहां वो हाँ। बताते थे कि वहां इनका कद बहुत, टांगे बहुत लंबी थी। सही, हाँ, तो वो कहते थे कि वहां एक लंबी टांगों वाला परिंदा है जिसको लक लक कहते हैं, तो सही, इनको लोग छेड़ते थे लक लक। तो उन्होंने बजाय माइंड करने के, उन्होंने कहा चलो इसको नाम का हिस्सा बना लेते हैं, हाजी लक सही, लक। सही। लेकिन उन्हें उनके अंदर, उनके वजूद के अंदर कहीं मजाक अटकेलियां कर रहा था ना, बिल्कुल कि उन्होंने एक बिल्कुल मजाहिया बिल्कुल चीज है। को बजाय इसके उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, कबूल कर लिया उसको। जी बिल्कुल इसी तरह, बिल्कुल इसी तरह। सही। अच्छा, ये थोड़ा सा बताइएगा कि जब हम ये बात करते हैं, आपको क्या मुश्किल नहीं पेश आती, क्योंकि अक्सर औकात मजा, आपने कहा कि आप समाजी मौज़ूआत को ज्यादा हिस्सा जी बनाते हैं, लेकिन लोग क्योंकि बिल्कुल डायरेक्ट हो गए हैं आजकल, आजकल क्योंकि बहुत कम पढ़ा जा रहा है, और जो पढ़ा जा रहा है वो बिल्कुल डायरेक्ट है। तो जिस तरह आप बेनस्तूर लिखते हैं, या आप कोशिश ये करते हैं कि बात भी कर ली जाए और बचा भी जा सके, तो क्या आपको प्रॉब्लम नहीं पेश आती इस दौर के नौजवानों से इंटरेक्ट करते हुए? हाँ, मैं बताऊं ना सबूक साहब, अब ये सोशल मीडिया की बदौलत इतना बेहतरीन सेंस ऑफ ह्यूमर डेवलप हुआ है ना नौजवानों सही। कि बाज औकात तो मैं आधी बात करता हूं और पूरा कहका मसूल हो जाता वाह। हूं। तो इसलिए कमाल। उनको उनको समझाना ज्यादा मुश्किल नहीं रहा। अच्छा, सही। जो अलामती बात है, आप बखूबी समझते हैं कि अलामत आई ही उस दौर में थी जब, या आती ही उस दौर में है जब दबाव बहुत ज्यादा था। दबाव जबर होता है, दबाव के बिल्कुल। नतीजे में आपने ढके छुपे अल्फाज में, इशारों कनायों में बात करनी होती है, लिहाजा आप अलामत या तजरीद का सहारा लेते हैं। सही। तो मुझे मिजाह लिखने में, मुझे बहुत से लोग कहते हैं कि आप मिजाह लिखते हैं, ये तो रोज एक नया कुआं खोदने वाली बात होती है। लेकिन मैं आपको सही। सच्ची बात बताऊं, मुझे, मेरे पास तो मौजूआत खत्म होने में नहीं आ रहे।
یعنی میں اگر کہوں نا کہ کالم کا میں نے نیا موضوع کیا سوچوں تو میں کہتا ہوں یہ پچھلے ختم ہو تو میں نئے کے بارے میں سوچوں. سو اس لیے مجھے مثلا میں سمجھتا ہوں میں نے بڑی دفعہ یہ بات کی. ویسے گولن جی رخیت جی صاحب آپ نے تو مجھے بالکل سٹک کر دیا ہے ویسے یہ بات کر کے. ہاں مطلب میں مشکل ہو رہا ہے کہ اس دور کے اندر میں جب اتنی ایسا ہی ہے بالکل. پریشانیاں ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس مزاح پر لکھنے کے لیے ابھی بھی تھیلے میں کافی سامان دیکھیں پڑا میں ہوا تو کبھی کبھی نا سبوق بھائی میرا دل چاہتا ہے کہ ایک دن میں نا میں 2 کالم لکھوں تاکہ یہ جو اتنا سارا مٹیریل ہے یہ کسی طرف تو نکلے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے زندگی میں نا جی ہر شخص نے جو لٹریچر کی طرف ہے یا خصوصاً مزاج کی طرف ہے آبزرویشن بہت ضروری ہے, بہت صحیح ضروری ہے بالکل آبزرویشن. اچھا آبزرو کرنا, وہ آپ بس میں بیٹھے ہوئے ہوں, جہاز میں بیٹھے ہوں, گاڑی میں جا رہے ہیں, کسی جگہ آپ پیٹرول ڈلوا رہے ہیں, آپ لوگوں کو آبزرو کرنا شروع کر دیں. یقین کریں آپ جنازے پہ جا رہے ہیں, وہاں آپ چاہیں تو آپ اس میں سے مزاح کریٹ کر سکتے ہیں میرے اس طرح کے کالم. آپ صحیح. اچھا قبرستان میں بیٹھے آپ کو اس میں سے بھی کوئی نقطہ مل جاتا ہے. تو مزاح جو ہے جب آپ, میں اس کو مثال یہ دے دیتا ہوں, مزاح آپ کی سہیلی ہے. آپ 2-3 دفعہ اس کے ساتھ ذرا فری ہوں, پھر اس کے بعد یہ آپ کے پیچھے پیچھے ہے, یہ صحیح. ڈھونڈ اچھا ڈھونڈ کے آپ کو بلائے گی کہ کہاں گئے ہیں آپ کہاں اچھا چلے گئے, آپ کیوں نہیں میرے پاس آ رہے, آپ میرے پاس کیوں نہیں باتیں کر رہے. اور جب آپ اس صحیح کو اپنی سہیلی بناتے ہیں پھر آپ کو یہ ایسے ایسے زاویے, بلکہ آپ سبو بھائی ہم نے بہت ساری جگہوں پہ اکٹھے جی یہ آپ کے فنکشنز سفر کیا ہے. اٹینڈ کیے ہیں, اور جی جی آپ کو ہاں پتا ہے کہ دوستوں میں تو بہرحال مذاق ہوتا ہی ہے, مذاق کرتے ہی ہیں صحیح دوست. صحیح لیکن آپ ہمارے نا ایک بنیادی فرق نہیں لوگ سمجھتے, مزاح اور مذاق میں فرق ہے. صحیح بالکل. مزاح اور چیز ہے, مذاق اور چیز ہے. اور چیز بالکل ہاں مزاح میں آپ کو اپنی تحریر کے بین السطور پورا بھرپور ایک میسج دینا ہوتا ہے, ایک بات ہے جو صحیح آپ پہنچانا چاہ رہے ہیں اپنے انداز سے. صحیح مذاق تو پھر ہے, مذاق تو پھر جس طرح ہم دوستوں, اور ہماری بدنصیبی یہ ہوئی کہ ہمیں جو کچھ لوگ اس طرح سے آ گئے جنہوں نے مذاق بنا کے رکھ دیا مذاق. میں یہ صحیح سمجھتا ہوں کہ جب تک آپ کی تحریر میں کوئی میسج نہیں ہے, کوئی پیغام نہیں ہے, پیغام ایسا ہو کہ کسی کو پیغام لگے نہ, وہ اس صحیح کو پیغام سمجھ کے نہ پڑے, اس کے صحیح بغیر تو پھر دیکھیں نا, اس کے بغیر تو مستانہ بھی ہنسا لیتا تھا, اس کے بغیر صحیح تو امان اللہ صاحب بھی بہت اچھا ہنسا. امان اللہ صاحب میں تو خیر بہت زیادہ میسج ہوتا بہت تھا ان کی بات بہت میں, بالکل صحیح. لیکن وہ مطلب میرا کام پرفارمنگ آرٹ والا نہیں ہے کہ میں نے صحیح بطور کمیڈین کسی کو ہنسانا. کمیڈین کا صحیح کام اپنی جگہ بہت شاندار, لیکن میرا وہ کام نہیں ہے. میرا کام مجھے آتا ہے, کمیڈین کا کام کاش میں کمیڈین ہوتا, وہ تو بہت اونچے لوگ ہوتے ہیں. لیکن میرا کام یہ ہوتا ہے کہ میں نے تحریر لکھنی ہے, تحریر پڑھنے پہ لوگ آمادہ ہوں, اور یہ مزاح لکھنے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ جو میں لکھ رہا ہوں نا وہ کم از کم کوئی اس لائن تک پہنچ جائے جہاں تک جس وہ سبوک بھائی ایک نا ہم نے مائن بچھائی ہوئی ہوتی صحیح بالکل ہے مزاحیہ کالم کے اندر یہ جو دھم کرنا تھا وہ کر, اس وقت ایسا لگتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے کامیابی نصیب کر. صحیح. اچھا میں تھوڑا سا گل فیض صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا, کیونکہ ایک تو میں نہیں چاہتا کہ میں آج کی اس مجلس سے صرف ایک سنجیدہ گفتگو ہی ہم نکالیں, تو لیکن ایک سوال کرنے کا میں چاہوں گا کہ ہم اپنی اصل کی طرف ہی رجوع کریں اور اصل کی طرف واپس آئیں کہ آپ نے مزاح اور مذاق کا فرق ایک بیان کیا اور بہت ہی خوبصورت, بہت شاندار. لیکن مزاح اور تضحیک, کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری سکرین جو ہے آج کل وہ مزاح کے نام پر تضحیک جو ہے اسے پروموٹ کر رہی ہے, اور پھر وہ پروموٹ اس کا فروغ اس طریقے سے ہو رہا ہے کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے, ہمارے جو بچے ہیں جو ٹی وی چینل دیکھتے ہیں, پتہ نہیں آپ بہت کم دیکھنے ہو گئے ہیں, لیکن یہ ہے کہ جب وہ دیکھتے ہیں تو وہ اس سے ایک اثر لیتے ہیں. تو مجھے تھوڑا سا آج, کیونکہ ہمارے مطلب 250-300 نوجوان آپ کو سن رہے ہیں اس وقت, تو یہ ذرا بتائیے گا کہ فرق کیا ہوتا ہے مزاح میں اور تضحیک میں. اچھا میں بتاؤں سبو بھائی, مجھے آپ کو حیرت ہوگی, جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں میں اس کے خلاف نہیں ہوں. صحیح. اچھا. اس کی ریزن ہے پوری دنیا میں ٹرمپ سے لے کر پیوٹن اور اوباما اور یہ جو شخصیات ہوتی ہیں ان کو کامیڈین اپنے اس میں تضحیک کا نشانہ بناتے ہیں.
तज़हीक इटसेल्फ गाली नहीं है, तज़हीक मजाक, आप लफ्ज जो तज़हीक है ये जरा बड़ा नामुनासिब सा लगता है तज़हीक, इसलिए हमें जब लफ्ज ये यूज करते हैं हमें लगता है किसी की इंसल्ट हो रही है। ये जो पब्लिक फिगर्स होती हैं इनको इसी तरह से डिस्कस किया जाता है, हमने सारी जिंदगी यही देखा। यानी अगर आप देखते हो 50-50 देखते होंगे, उसमें भी कभी कोई न्यूज कास्टर बना दी, कभी कोई सियासतदान बना दिया, कभी किसी तरह से। पुलिस का कैरेक्टर आज तक जब भी डिस्कस होता है वो अंधेरा उजाला के वो हवालदार और वो जो सारे थे कैरेक्टर साहब और उनका, बिल्कुल। हाँ हाँ, बल्कि मैं तो ये कहता हूं कि सबूक भाई तवज्जो चाहूंगा जरा जुमले के लिए, मैं तो ये चाहता हूं कि जिनको हम अपनी कॉमेडी में इस्तेमाल नहीं कर सकते, जिन लोगों को, उनको भी करना चाहिए। सही, ठीक है ना, ताकि पता चले कि ये सारे लोग जो है इन पे हम कुछ जुमला उछाल सकते हैं, हमें लाइन मिलती है कि इस लाइन को हम आगे थ्रो करें और ये बड़ा मजा आता है उस लाइन को आगे लेके चलने। जो आप बात कर रहे हैं ना कि टीवी की स्क्रीन पर, देखिए ये बुरी चीज नहीं है, जुगत जो है, जुगत एक फन है जुगत। इसी तरह हमारे यहाँ एक लफ्ज इस्तेमाल होता है कि थिएटर वल्गर हो गया। वल्गर थिएटर भी दुनिया में मौजूद है, आप ना जाए वल्गर थिएटर पे, फैमिली थिएटर अलग होते हैं। भक्कड़पन की बात होती है। आप ये देखें कि हमारा अपना मिजाज क्या है, बतौर ऑडियंस के हमारा क्या मिजाज है। सही, शाहरुख एक फिल्म में बेहुदा से बेहुदा हरकत कर जाए, उस पे आपको सिनेमा में लाफ्टर देखने को मिलेंगे। सही, वही बात यहाँ पे कॉमेडियन कर जाए तो यहाँ पे हमारा एतराज है कि नहीं यार ये तो बिलो द बेल्ट बात हो। भक्कड़पन दुनिया में कहीं नहीं होता, दुनिया सारी ये कहती है कि उन्होंने लाफ्टर लेना है, जिस तरीके से भी लेना है। हमारा प्रॉब्लम यह है कि हमने बहुत कम जो दुनिया के, बाकी दुनिया के जो कॉमेडियंस हैं उनको सुना हुआ है, लिहाजा हमें लगता है कि ये भी कोई अखलाकी चीज है, कॉमेडी में भी कोई अखलाक है और अखलाकी रवायात है इसकी, ऐसा नहीं है। हाँ, हमने जो पढ़े हैं उन वो एक अखलाकी रवायात थी उनकी, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन हम ये चाहते हैं कि हम जब कॉमेडी भी पढ़ रहे हो तो वो भी इन अखलाकी मेरात पे पूरी उतरे। हालांकि मैं कॉमेडियन की बात कर रहा हूँ, कॉमेडियंस का मतलब ये है कि वो आपको हंसाएंगे, वो जैसे मर्जी हंसाएं, उन्होंने हर। अच्छा, अब जो टीवी के शोज हैं उनमें प्रॉब्लम ये आ गई कि उन्होंने लेनी होती है रेटिंग। ये शोज ना आपके लिए हैं, ना मेरा ख्याल है ये जो ज्यादातर बच्चे सुन रहे होंगे ना इनके लिए वो शोज, क्योंकि हम लोग तो टीवी को रेटिंग ही नहीं दे रहे ना। मैंने अपना लैपटॉप खोल लिया, मैं कोई और काम कर रहा हूं, मैं कहीं और डिस्कशन कर रहा हूं, किसी मीटिंग में हूं। ये उन लोगों के लिए है जो तंदूर पे बैठते हैं, जो सारा दिन टीवी देखते हैं, जिन्होंने कहीं रेलवे स्टेशन पे टीवी लगा हुआ है तो वो देख रहे हैं, यानी जो बाकायदा टीवी के व्यूअर्स हैं, तो टीवी देखने वाले हैं, वही लोग टीवी को देते हैं और उन्हीं के लिए फिर तो उनके मिजाज के मुताबिक ये शोज बहुत अच्छे हैं, उनके मिजाज के मुताबिक बहुत अच्छे हैं। सही, सही। अच्छा, ये गुलनूर फैज साहब, ये बात तो आपने की कि टीवी की स्क्रीन का, और मुझे असल में पेशावर में एक वाकया याद आ गया। हम स्टूडेंट तालिब इल्म थे, मुश्ताक यूसुफी साहब तशरीफ लाए वहाँ पे, तो पेशावर यूनिवर्सिटी के साथ प्रेस क्लब में उनका प्रोग्राम था और वहाँ कुछ ख्वातीन भी मौजूद थी। तो मुश्ताक यूसुफी साहब, क्योंकि आप पहले से वो लिख के लाए थे जो उन्होंने पढ़ना था, तो अब पेशावर का मिजाज थोड़ा सा मुख्तलिफ है, लाहौर का मिजाज, कराची का, शहरों के अपने अपने मिजाज भी होते हैं। तो मुश्ताक यूसुफी साहब ने जब वो पढ़ा तो शायद वो जो मजमा था वहाँ का, वो अगर खालिस मर्द होते तो शायद उसको कबूल कर लेते, तो वो ख्वातीन की वजह से मर्द भी अपने आप को, उस मजाक को महसूस नहीं कर पाए। तो ये जो आपने बड़ी अच्छी बात की, पॉइंट आउट किया कि जो टीवी स्क्रीन पे जो कुछ जुगत चलाई जाती है, क्योंकि मैं और आप उसको रेटिंग नहीं दे रहे होते, उसको वो तबका रेटिंग देता है जिसको सुनना चाहता है। तो मेरा ख्याल ये है कि हमें उस मिजाज को अंडरस्टैंड करना वो ज्यादा अहम बात है। ये आपने बिल्कुल ठीक कहा। और दूसरा सबूक भाई, जो ये आपने बताया ना यूसुफी साहब वाला, आप यकीन करें, बल्कि यूसुफी साहब ने एक जगह लिखा भी है, वो कहते हैं कि मैंने एक खातून को अपनी किताब पढ़ने के लिए दी, तो खातून जब किताब पढ़ के उन्होंने वापस की, हाँ हाँ, तो वो कहने लगी आप शक्ल से तो इतने लुच्चे नहीं लगते। ठीक है, तो बात ये है कि एक मिजाज निगार है ना, देखें हमने बहुत सारी ऐसी बात जो बराह रास्त हम नहीं कर सकते। सही, ये याद रखिएगा कि मिजाज में जब तक जू मानी बात नहीं होगी, लाफ्टर नहीं आएगा। सही, जू मानी बात बहुत जरूरी है। अच्छा, लेकिन वो जू मानी, अच्छा, जी जी, खुले अंदाज में लोग बहुत ज्यादा कर जाते हैं, उसमें बहरहाल हमें अपनी सोसाइटी का, मैं पाकिस्तान में रहते हुए ये ख्याल करता हूँ कि सोसाइटी में रहते हुए ना, मसलन मैं एक बात करूंगा तो वो आपको समझ आ जानी चाहिए। सही, बिल्कुल, ठीक है ना, मैं आप तक पहुंचाना चाह रहा हूं ना, वो आपको भी समझ आनी चाहिए, वो किसी खातून को भी समझ आ जानी चाहिए, उसकी सतह पे उसको बजाए
वो उसका उस पे मुस्कुराए या हंसे, और आपकी सतह पे आपको वो समझ आ जाए। सही, अगर बिल्कुल तो ये 2 लेयर्स में मैं बात करने का हुनर जानता हूं, तो फिर बड़ी से बड़ी बात बड़ी आसानी से की जा सकती आसानी से हो जाएगी। अच्छा ये बताइएगा, आपने तो मुझे, मैं अभी तक सोच रहा हूँ कि मैं आपके साथ पूरी एक निशस्त करनी पड़ेगी मुझे अकेले बैठकर। मैं उस सीखना है। चाहूंगा कि वो जो आपने कहा कि मौजूआत जो हैं वो इतने हाँ, ज्यादा हैं कि आप चाहते हैं कि आप एक दिन में 2 कॉलम लिखें, तो हम तो ये कह रहे हैं महीने में 1-2 मज़ाहिया कॉलम लिखी जाए तो ये इसका मवाद बड़ी मुश्किल से पैदा होता है। और आपके पास इतना ज्यादा मवाद क्या है, तो मैं आपके दिमाग का जो ये हार्ड डिस्क है उसको चोरी करने के लिए किसी दिन आऊंगा आपके पास। नहीं, लेकिन अच्छा नहीं, हार्ड डिस्क मैं आपको खुद पेश कर दूंगा। ये हार्ड डिस्क वो है जो दिमाग से निकली तो फिर खाली है, इरेज हो जानी है सारी। अच्छा ये बताएं कि एक जुमले के अंदर जो आपने कहा कि जू मान, जो माना आप उसमें डालते हैं, जू मानवियत उसके अंदर शामिल की जाती है, तो ये बताएं गुलेन फैज साहब कि ये जो एक सीधा साधा जुमला है, हम ये देखते हैं कि सीधे साधे जुमले के अंदर हम ऐसी हरारत पैदा करते हैं कि वो मचलना शुरू हाँ, हो जाता है, और वो हाँ, लोगों की समातों को बड़ा भला लगता है, और लोग अगर वो शायद कोई और बोले तो वो मजा नहीं, उसका रंग नहीं पैदा करता, लेकिन जब आपकी जुबान से निकलता है तो उसके अंदर कई मानी पैदा हो जाते हैं, कई मफहूम पैदा हो जाते हैं, जुमला अंगड़ाइयां लेता है और लोगों के जहनों के अंदर और चेहरों के ऊपर एक तबस्सुम बिखर जाता है। तो ये कैसे पैदा होता है? ये अपना आपने वो सुना होगा, पता नहीं किन्होंने लिखा था किताब में, कहने लगे जी मैंने एक दफा एक दरवाजा उनका लॉक हो गया, उसको ताला लगा हुआ था। वो कहने लगे काफी देर मैं उसको हथौड़ी से तोड़ता रहा, ताला नहीं टूटा। अच्छा। तो कहने लगे 2-3 घंटे मैंने मुशक्कत की, उसके बाद मैं लॉक मास्टर के पास गया, तो उसको मैंने कहा कि भी ताला सिर्फ तोड़ना है, यानी खोलना अच्छा। है। अच्छा। उसने कहा कि मैं 300 रुपये लूंगा। अच्छा। बात तय हो गई, वो उसको ले आए। उसने आते ही ताले पे हल्की सी हथौड़ी मारी और ताला खुल गया। सही। उसने कहा लाए जी 300 रुपये। अब जो साहिब खाना थे उन्होंने कहा कि यार इतनी सी मेहनत के कि सिर्फ इतनी सी हथौड़ी मारी है तो 300 तुम्हें, ये तो बात नहीं बनी। सही। लॉक मास्टर ने, ताले वाले ने ये कहा कि ये हथौड़ी आप भी मार रहे थे, सही। मैंने हथौड़ी मारने के पैसे नहीं लिए, मैं पैसे मांग रहा हूं हथौड़ी किस जगह मारनी थी, मैं उस चीज के पैसे मांग रहा हूं। तो एक्सीलेंट, बात यह है एक्सीलेंट। कि हथौड़ी किस जगह मारनी है। हर शोबे के सही। बंदे को पता है उसने हथौड़ी किस जगह मारनी। मैं, यकीन सही। करें, मैं मेरी गाड़ी को अगर कोई मसला हो जाए ना तो मेरे हाथ पांव भूल जाते हैं, मुझे कख नहीं पता क्या करना। इससे भी आसान एक और चीज सही। बताता हूं कि मुझे खाना बनाना नहीं आता, और जब मेरी वाइफ खाना बनाती है तो मुझे ये जरूर पता होता है कि यार, हम में से अक्सर लोग कह देते हैं ना कि यार फलां दिन भिंडियां बहुत अच्छी बनी थी, आज अच्छी नहीं है। अच्छा, आगे से सही। बीवियां पूछती हैं कि जी क्या कमी है इस हांडी में, क्या कमी है। अच्छा, वो कमी नहीं हमें पता होती, क्योंकि कमी हमें नहीं क्या पता पता कौन होती। सा मसाला यूज किया है, क्या चीज, क्या कुछ करके और बनाया है। लेकिन हम इतना हम्म। बता सकते हैं कि वो जो बुध वाले दिन हांडी बनी थी, वो जो बुध वाले दिन भिंडियां बनी थी, वो बहुत अच्छी थी, आज वाली अच्छी सही। नहीं है। और कुछ देर के सही। बाद फिर वाइफ भी एतराफ कर लेती है हंसते हुए कि हाँ वो इसमें इस दफा पता नहीं शान की बजाय नेशनल का मसाला डाल दिया था, या फलां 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 सही। काम हो गया था। तो सही, बिल्कुल। इट मीन्स के कुछ ना कुछ हुआ होता है जो हमें जायका। ये सही। सेम यही सूरत हाल है जब हम कुछ कोई चीज लिखते हैं ना, तो पढ़ने वाले को ना अचानक एहसास होता है कि यार ये मजेदार नहीं है, सही। ये अच्छी चीज नहीं है। अच्छा, ये कैसे उसे पता चल रहा है? पढ़ने वाला राइटर नहीं है, पढ़ने वाले को बहुत ज्यादा पता नहीं लिखने का, लेकिन सही। बहरहाल राइटर ने कोई ना कोई अज्जाए तरकीबी में उसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनमें कोई ना कोई कमी रह गई। सही। तो जो आप ये जो बात कर रहे हैं कि हम जो जुमला लिखते हैं या मिजानिगार जो कोई जुमला लिखता है उसमें ज्यादा मजा, अच्छा देखें, जुमला लतीफा लिखा हुआ और चीज होती है, लतीफा सुनाने में कुछ और होता है, सही, बिल्कुल। परफॉर्म करना कुछ और होता है। मेरा सही। ताल्लुक चूंकि मीडिया से है, मेरी बहुत ज्यादा, मुझे तकरीबन 20-22 साल हो गए टीवी के साथ। इस मुझे ना कैमरे का, माइक का, जुमले की थ्रो कितनी होनी चाहिए, बात कैसे पहुंचानी चाहिए, इसका जरा थोड़ा मुझे अंदाजा है। और हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो कैमरे के सामने नहीं आए, लेकिन उनमें ये काबिलियत बहुत ज्यादा मौजूद है कि वो भी सही, बिल्कुल। लतीफा आप यकीन करें, मैं अताउल्लाह कासमी साहब उस्ताद मोहतरम है, मैं उनके पास बैठते हैं ना, हम लोग सारे जो उनके शागिर्द हैं, वो सही, बाज बिल्कुल। औकात हमें कोई ऐसा वाकया सुनाते हैं जो हम तकरीबन 5,000 दफा सुन चुके हैं उनसे वाकया। सुन चुके होते हैं, किसी बिल्कुल। नए, कोई नए साहब आए महफिल में, नए साहब आए हैं, उनसे बात हो रही है, किसी खाने पे गए, उन्होंने वही वाकया सुनाया, और बाई गॉड हमारे हलक से वही कहका निकलता है जो पहले दिन निकला था। पहली उसकी बात, वजह पहली यह है बार निकला।
کہ اس کی ڈینسٹی وہی ہوتی ہے. وہ اسی طاقت کے ساتھ اسی مزیدار طریقے کے ساتھ سناتے ہیں کہ ہمیں جب بھی دیکھا ہے تجھے عالم نو دیکھا ہے, مرحلہ طے نہ تیری شناسائی کا. تو ہمیں ہر دفعہ یہی لگتا ہے کہ یار یہ ہم نئی چیز کو سن رہے ہیں. تو یہ احمد ندیم قاسمی صاحب کا شعر ہے نا جی, عطا اللہ قاسمی صاحب کا شعر نہیں, احمد ندیم کا, بڑے قاسمی صاحب کا. جب بھی دیکھا ہے تجھے عالم نو دیکھا, جب بھی دیکھا ہے تجھے عالم نو دیکھا ہے, مرحلہ طے نہ ہوا تیری شناسائی. وہ ہے ایک اور بھی نا کہ انداز بیاں کیا بات بدل سیف انداز بیاں رنگ بدل دیتا ہے, ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں. صحیح. اچھا, ایک سوال ہمارے فیس بک پر وسیم عباس صاحب نے پوچھا اور بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ وہ سوال کرنے کے بعد تھوڑا سا ہم اس ذائقے کو بدلنے کی کوشش کریں. وہ یہ کہتے ہیں کہ مزاح اور المیہ کے مابین مشترکہ عناصر کون سے ہوتے ہیں؟ کتنا اچھا سوال کیا وسیم صاحب نے, بہت خوبصورت, بہت خوبصورت. بڑی خوشی ہوئی ہے, بڑی خوشی ہوئی ہے, بڑا کریٹیکل کوسچن ہے. جی جی. پتہ کیا ہے آپ وسیم صاحب, جو بھی اور وسیم صاحب جنہوں نے سوال بھی کیا, مزاج نے وہاں سے جنم لی. تو جب نگار کی جب رلانے پہ آئے گا نا, وہ آپ کے آنسو نکال. یوسفی صاحب جب مزاح لکھتے ہیں اور ان کے بعض ایسے جملے اور بعد ایسا ان کا اختتام ہے کہ باقاعدہ آنسو نکل آتے ہیں کہ کیا جملہ. سو وہ کہتے ہیں نا کہ انسانی جسم کی کچھ چیزیں جو ہیں وہ 100 خون کے قطروں سے بنتی ہیں اور یہ فلانا. اسی طرح جو مزاح ہے وہ یقین کریں جب المیہ 100 قطرے المیہ کے ملے نا تو پھر ایک مزاح کا جملہ تخلیق ہوتا ہے. آپ کسی بھی مزاح دیکھیں, یا آپ سنتے ہوں گے, شعر سنتے ہوں گے کہ فرصت کے لمحات میں کبھی رو بھی لیا کر, کوئی اس ٹائپ کا شعر ہے, یا مزاح نگار کی اپنی زندگی بڑی مشکل ہوتی ہے. تو المیہ جو ہے, میں یہ سمجھتا ہوں مزاح نگار بیسیکلی جتنے بھی ہمارے مزاح نگار ہیں وہ اگر کبھی آپ غور کریں تو وہ المیہ سے مزاح کی طرف ہے. ان کا سٹارٹ کہانی تھا المیہ. بات میں مجھے اتنی اچھی لگتی ہے المیہ سٹوری, لیکن المیہ یہ ہے کہ وہ جو جس کو آپ سمجھیں گے المیہ سٹوری یا دنیا یہ جو بات کر رہے ہوں گے, وہ میرا اس سے بالکل مختلف ہوگا. مثلا اس سٹوری میں سے میں نے ایک صاحب کی سٹوری سنی, آپ میں نے شاید کالم بھی لکھا تھا اس پہ. تو سبوک بھائی ان کا یہ کام تھا, یہ لاک ڈاؤن ہوا نا, اب آپ اس کا پنچ دیکھیے گا ذرا. صحیح. ہمارے ایک محلے میں ایک صاحب آئے اور وہ ملتان سے آئے, نوجوان لڑکا تھا. اس نے 1 سال پہلے ہی 1.5 سال پہلے اس نے اپنا ایک سکول کھول لیا 10 مرلے کا, اور اس کی شادی بھی ہو گئی پسند سے. بیوی اور وہ دونوں مل کے سکول کو ٹائم دیتے تھے. کچھ 200-250 ان کا بچہ بھی ہو گیا وہاں سکول میں, جو اچھی زندگی گزر رہی تھی. چھوٹی سی اس نے ایک گاڑی بھی لے لی, مہران گاڑی بھی لے لی. اچھا. ان کا ایک بیٹا پیدا ہوا, اور دونوں میاں بیوی اتنا اس سے پیار کرتے تھے. وہ صاحب جو تھے سرائکی تھے, اور انہوں نے اپنی موبائل ٹون پہ بچے کی آواز لگائی ہوئی. یعنی جب ان کی کال آتی تھی تو ان کے بچے کی آواز آتی تھی, اس میں ریکارڈڈ آواز تھی کہ بابا جانی فون چاؤ, بابا جانی فون چاؤ. ہاں, یعنی ابو جی فون اٹھائیں. تو ان کو بڑا مزہ آتا تھا. وہ کہتے یار میرے بیٹے کی کال آتی ہے, میں نے اسی لیے لگایا ہوا ہے. چھوٹا بچہ 2-3 سال کا ہو گیا. اب پچھلے سال لگ گیا کرونا کی وجہ سے لاک ڈاؤن. ان کے حالات مطلب وہ اتنے پریشان ہوئے, انہوں نے سکول بند کرنا پڑ گیا. ان کا یعنی بجلی کا میٹر 2 دفعہ کٹا. خوددار بندے تھے, مانگتے نہیں تھے کسی سے پیسہ. آپ یقین کریں کہ میں نے اسی پچھلے لاک ڈاؤن میں میں نے اپنے گھر بریانی منگوائی. یعنی بچوں نے کہا کہ جی ہم نے آرڈر کرنا ہے, بریانی آرڈر کی. وہ جو دینے آتا ہے نا, کیا اسے کہتے ہیں, فوڈ پانڈا والا. جی ہاں جی. وہ آیا تو مجھے یکدم خیال آیا, جب میں نے بریانی منگوا رہا تھا, میں نے کہا یار ایک نہ ان کے لیے بھی منگوا لیتے ہیں, کہ 2 بریانیاں ان کے گھر بھیج دیتے ہیں, ایک بیٹا میرا کھا لے گا, چلو گفٹ ہی ہو جائے گا. جب بریانی والا آیا تو وہ اس کو میں نے ان کو کہا تھا کہ بھئی اس کو ذرا ماسک واسک پہنا کے بھیجیں, جو بندہ بھیج رہے ہیں آپ رائڈر بھیج رہے ہیں نا. تو انہوں نے وہ ہیلمٹ وغیرہ تو لیا ہوتا ہے, ماسک وغیرہ لگایا ہوا تھا, دستانے پہنے ہوئے تھے. تو اس کو میں نے کہا کہ یار یہ اب میں باہر نکلا ہوں کہ اس کو میں کہوں کہ 3 بریانیاں نے 2 یہ آگے
3-4 घर छोड़ के घर है वहां दे देना। सबूक भाई जब मैं उसके पास पहुंचा, मैं उसे पैसे दे रहा था, तो पता है उसका राइडर का मोबाइल बजा और उसमें से आवाज आई, बाबा जानी फोन चाओ। आप समझ रहे हैं बात? बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, दिस इज द पंच। ये पंच था कॉलम का और ओरिजिनल वाक्य। अच्छा, इसके ये कितना बड़ा मैं इसको अलमिया सही, बिल्कुल समझता हूं। बिल्कुल मतलब किसी के रोने का मेरा नहीं ख्याल कि रोना कोई अलमिया है। बाद रोने हमें बड़े पसंद होते हैं। आज एक लड़की रोने लग जाए, सारे उठ के खड़े हो जाते हैं, यार ये कितनी अच्छी लग रही। तो वो रोना सही, रोने का बिल्कुल अलमिया। तो मजाक पैदा ही उस अलमिया से होता है, उस बारीकी से, सही। उस मुशाहिदे से, उस ऑब्जर्वेशन से, जो आप एक अलमिया चेहरे को देख के आपके जहन में पैदा होती है। वहीं से आप उसका उलट सोचना शुरू कर देते हैं, और वो बेहतरीन मिजाज है। ये बहुत खूबसूरत, ये तो बहुत सोचने वाली बात मतलब है कि इस जुमले में जो आपने जुमला कंस्ट्रक्ट किया कि मजाक पैदा ही अलमियत से होता है। अब मुझे नहीं पता वो किसने कलाम किसका है, लेकिन जो गाया उन्होंने कि जो तुम इतना मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसे छुपा रहे हो। हाँ, तो वो मतलब है कि इसके अंदर ये चीजें मौजूद हैं कि बंदा रोते रोते उस जगह पर खड़ा हो जाता है जहां पर उसकी ऑब्जर्वेशन इतनी इसी ज्यादा इसी अ, बढ़ इसी जाती। तरह है। अच्छा, मुझे तो कि आपको बड़ी खुशगवार हैरत होगी गुलिन और फैज भाई कि ये आपके चाहने वाले माशाल्लाह इतने ज्यादा हैं कि ये अभी 450 के करीब बच्चे और बहुत से लोग ये प्रोग्राम देख रहे इन हैं सब बच्चों और का सब शुक्रिया। आपको बड़ा मैं इनसे अप्रिशिएट ये कर रहे हैं। कहूंगा, मैं बिल्कुल कुछ नहीं हूँ, और इनकी मोहब्बत है, ये मुझे पढ़ते हैं। मैं तो जिंदगी में मेहनत करने वाला बंदा हूँ, जो रोटी रोजी कमाता है, और कोशिश करता हूँ कि सब हंसे। मैंने सबूक ये भाई सबसे जब बड़ी जहां भी बात। ये मैं इंटरव्यू देता हूँ ना, मैं कहता हूँ हंसे, खुल के सही हंसे। सही। आप आपकी तलखियां को कम नहीं कर सकेगा, आपके गम किसी ने कम नहीं कर सकते। वो रहेंगे आपके साथ, जिंदगी में रहेंगे। और सही यार बाहर निकलते हैं, हंसे तो सही ना। मुस्कुराता चेहरा हो ना सबूक भाई, मैं आपको शायद सही। अंदाजा नहीं, मेरी जब आपसे पहली मुलाकात हुई थी, तो मैं बड़ा बड़ा ऑब्जर्व करता हूं कि यार इनसे कितनी मुलाकात रखनी चाहिए। मैंने पहली मुलाकात, आपका चेहरा बाद में देखा, आपकी आवाज पहले आई, और वो आवाज थी एक भरपूर कहके। वो मैं किस दिन बैठूंगा आपको बताऊंगा। अच्छा, उसी से मुझे यकदम उस कहके ने मुझे यूं लगा जैसे वो कहका मुझे कह रहा है कि यार आ जाओ, जब फिर डालो हम दोस्त बनते हैं। तो वो कहका, वो खूबसूरती, और आपकी वैसे ही जिंदगी में आपको बड़ा लाइट कर देता है। आपने क्या करना है दुखी रह के? देखिए ना, दुखी तो रहना चाहिए ना, कोई बड़े, कोई दानिश्वर हो, वो बेचारे सोच में गुम हो कि जिंदगी का कोई मकसद ढूंढ रहे हैं, कोई ये कर रहे हैं। तो हम लोगों ने दुखी रह के क्या करना है? तो हंसते मुस्कुराते लाइफ गुजरनी चाहिए। नेट नेट ऑफ हुआ। थैंक यू। जी सबूक भाई, नेट ऑफ हुआ है उधर का, क्या मसला हुआ है? हजूर नेट ऑफ हुआ है उधर का, ये क्या मसला हुआ है? नेट हमारा ऑफ हुआ है यार। ये जी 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 हाँ, जी। ये थोड़ा सा नेट का प्रॉब्लम बन गया था अच्छा, ये। अब ठीक है। हेलो।
جی سبوک بھائی آواز آ رہی ہے؟ تو السلام علیکم گل خیر صاحب. اب ٹھیک ہے؟ اب آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی جی آ رہی ہے. ہیلو جی آ رہی ہے. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے, بالکل آ رہی ہے. اچھا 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 اچھا. بس انتہائی معذرت, اصل میں یہاں کوئی انٹرنیٹ کا ایشو پیش آیا اچھا اور ایک ایسے وقت پر آپ کی آواز ختم ہو گئی جب آپ میری تعریف کر رہے تھے. اب مجھے نہیں اچھا, بند ہو گئی. میں کہاں پہنچا تھا, کچھ یاد ہے؟ ہیلو میں کہاں پہنچا تھا اس وقت, کچھ یاد ہے؟ ہیلو, آواز آ رہی ہے گل خیر صاحب آپ کو؟ جی جی آ رہی ہے, آ رہی ہے. میں ٹھہرے آپ کو یہ بتاتا ہوں ذرا, ایک منٹ کی ذرا. اچھا اچھا, ہم اصل میں گفتگو کر رہے تھے کیا کہتے ہیں اس متعلق کہ وہ جو جملے کی ساخت اور سٹرکچر کے بارے میں ہم گفتگو کر رہے تھے کہ کیسے وہ مزاح پیدا کرتا ہے. اور ہم اصل میں بات ہی کر رہے تھے کہ آپ نے کہا کہ کیسے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں سبو بھائی, آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. مثلا بحریہ ٹاؤن کا نام آپ نے سنا ہوا ہے, سوسائٹی ہے بہت بڑی, ٹھیک ہے نا, مختلف شہروں میں بحریہ ٹاؤن. جی جی, تو ہمارے کچھ باہر سے دوست آئے ہوئے تھے, وہ ذرا نان بلیور قسم کے ہیں. تو ان کو میں نے مشورہ دیا, میں نے کہا آپ اپنی ایک سوسائٹی بنائیں جس کا نام رکھیں بحریہ ٹاؤن. ٹھیک ہے. بہت اچھا, اب یہ مزاح کی وہ قسم ہے جس میں آپ جملہ توڑتے ہیں.
ठीक है ना, एक जुमला तोड़ के उससे आपने कोई दूसरा जुमला बना दिया। मसलन सही, बिल्कुल बिल्कुल मेरी बिल्कुल मेरी किताब आने वाली है कुछ दिनों तक, उसका नाम है जी, सही। आपने सुना होगा आलम पनाह, उसका नाम है कालम पनाह, ठीक है। अच्छा, कहा ये हो पना, गया बिल्कुल, हाँ वो जुमला तोड़ने वाली बात। उसका एक हो गई डायरेक्ट किसी वाक्य सही वाक्य को सुनो, ठीक है। एक हो गया कि सही। आपने वाक्या सुनाया, वाक्या जी जी ऐसा सुनाया कि जिसकी पंच पे आपको मजा आया, यानी बड़ा आपको लगा कि अच्छा। कुछ ऐसे जुमले होते सही हैं जो आपको बड़े हॉन्ट करते हैं, यार ऐसा ये बनावट इसकी, आपको बिला वजह ही हंसी आई जाती है, बच होती है, सही, कोई बिल्कुल। मजा नहीं उसमें, लेकिन सुबह आपको आपके क्या बारे में हंसते बात हो जाएंगे, रही थी। क्यों? क्योंकि आपको लगेगा कि ये बिल्कुल होता है, ऐसा ही होता है। मसलन सर्दियों में आप पानी का डब्बा सर पे डालें तो बंदा पहले थोड़ा सा ब्र इस किस्म की आवाज आती, अगर आपने ठंडा डब्बा डाल लिया। अच्छा, ये हम सब सही के साथ होता है, सारे सारे लोग हैं, सबके साथ होता है, कहते हैं कि शायद ये सिर्फ हमारे साथ ही होता है। अगर आप ऐसी चीज एक्सप्लोर सही कर लें जो सबके साथ होती है, और वो एक्सप्लोर आपने सही की है और आपने उसको तहरीर में लिख दिया है, तो चूंकि सबके साथ होती है तो आपको सबकी तरफ से लाफ्टर मिलेगा। सही आप सही, बिल्कुल शादियां ऐसे ही है। होती के शादियों के बारे में आप लिखे, हर घर में वो मेन प्रॉब्लम का एक सही बोलना नहीं। और जी जी जी। आ रही है गुलनर खैर साहब आपकी आवाज। अच्छा, ये असल में हमारे जो सुनने वाले हैं उनसे इंतहाई तो माजरत, मेरा कुछ मकसद टेक्निकल यही इश्यूज था हमें कि पेश आ रहे हैं, मिजाज तैयार लेकिन बार करता है। बात जारी रखते हैं। गुलनर खैर जी जी हाँ। तो मैं कह रहा था कि आज सुबह आपके बारे में गुफ्तगू हो रही थी, हाँ, तो मैंने कहा हम तो गुलनर फैज भाई के साथ बड़े सफर किए हैं, तो एक होता है मजाक नगार, एक होता है मजाक गुनागार। तो ये असल में वो वो लफ्ज के अंदर आप कोई ना कोई तरमीम कर लेते हैं सोती असरात को सामने रखते हुए। देखिए जी, अच्छा, मैं हम तो गुलनर ये फैज साहब चाहते हैं, थोड़ा सा हम तो मजाहे कबीरा के मुर्तकिब करार पाए हैं। कोई छोटा मोटा गुनाह हमारे बस की बात ही नहीं है। अच्छा अच्छा, गुलनर फैज साहब नहीं, ये मैं मजाहे कबीरा कह रहा हूँ, नॉट गुनाहे जी जी कबीरा। हाँ गुनाह लेकिन ख्वाहिश तो असल में उधर ही जाती है हम हमेशा, मजाहे कबीरा। इसलिए सही। अच्छा आप यकीन गुल करें, खैर जब साहब ये ये बात बच्चे सुन रहे बताइएगा। होंगे, जब हम यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे ना, मसलन मैं एक जुमला कहता होता हूँ कि खवातीन जो है ना, लड़कियां जो हैं, जी जी उनको अपनी मर्जी की बात जो है उनकी तारीफ की जाए तो वो 2 दफा सुनती हैं। मसलन उनको कहा जाए ना नॉर्मल कि भी सही, आपने नोट्स बिल्कुल तैयार कर लिए, हाँ कर लिए, कल फलां का पीरियड है, हाँ ओके ठीक है, वो फलानी बात हो गई, हाँ वो भी हो गई, और जैसे ही आप उन्हें कहेंगे कि तुम बिल्कुल करीना जैसी लगती हो, वो फौरन आगे से कहेंगी क्या। ठीक है ना, क्या का मतलब है ये जुमला दोहराया जाए, एक दफा फिर दोहराया क्या जाए। कहा। तो इसलिए ऐसा ही होता है। अच्छा, सही आप किसी लड़की हाँ, से लेकिन पूछे, जो बच्चे सुन रहे हैं माशाल्लाह वो भी इतने शरीफ नहीं होंगे, लेकिन मसलन खवातीन की बड़ी आदत होती है कि आप से वो पूछती हैं, ये सारी बच्ची जी मेरी जी बहनें हैं जो इस वक्त सुन रही हैं, मैं मजाक बिल्कुल ये फनी वे में सही बात कर रहा हूँ, उसको सीरियस ना लें। नहीं सही तो जी, लड़कियां बिल्कुल अक्सर हाँ, इसको सुनती हैं कि मजाक के तौर पर लिया। लड़कियां कहेंगी कि अच्छा हाँ, कि मुझे बताएं कि क्या, मुझे बताओ कि क्या मैं मोटी हूँ, और साथ ये शर्त भी लगाएंगी कि तुम्हें कसम है तुमने बिल्कुल सही बता। उसके बाद सही सबूक बताना साहब है। आप जरा सही बता के दिखाएं, अगर आप में हिम्मत है बिल्कुल तो आप सही बता के दिखाएं जरा, ठीक है। ये सही बात है। अच्छा, ये आपने मैं ख्वातीन के हवाले से गुफ्तगू की, तो अमूमन हम ये देखते हैं कि थोड़ा सा मैं मज़ाहिया शायरी की तरफ भी थोड़ा सा आना चाहूंगा, जी जी। लेकिन ये बताइएगा कि अमूमन ये जितने भी तंज़ो मज़ाह है ये ख्वातीन से मुतालिक ही क्यों बनता है, ये मर्दों हाँ के नहीं, साथ क्यों मर्दों से नहीं जुड़ता। मुतल्लिक भी है, असल में होता पता है क्या है, मैंने पहले भी आपको बताया, जो चीज आपको इजाजत नहीं होती उसके बारे में जो ही आप बात करेंगे वो ज्यादा लोग लुत्फ लेते हैं। सही आप सही सही खवातीन के हवाले से आप माशाल्लाह जो आप कह रहे हैं ना, खवातीन के हवाले से क्यों होता है,
آپ کسی خاتون سے بات کر کے دیکھیں. میں نے بڑا اچھا ایک جملہ بشرا کیا رحمان صاحبہ کے منہ سے سنا تھا. ایک دفعہ ان سے بات ہو رہی تھی محفل میں, کسی نے کہا کہ خواتین نے آج تک, خواتین رائٹر نے کبھی تک کوئی مزاحیہ تخلیق نہیں, کام کی مزاحیہ تخلیق نہیں ہے. تو بشرا رحمان آپ جو ہیں وہ چونک گئی. جب ان کی باری آئی تو انہوں نے کہا کہ خواتین کی سب سے مزاحیہ تخلیق مرد ہے. ٹھیک ہے نا, کیا اچھا جملہ انہوں نے کہا. اچھا زبردست. اس لیے میں خواتین مردوں, آپ خواتین کے افسانے دیکھ لیں, ان کے ڈرامے دیکھ لیں, اس میں جو ظالم نظر آتا ہے وہ مرد کا ہی نظر آتا ہے. لیکن اس کو نا, اس مناٹنی کو, سبو آپ کی بات بھی اور میرا اپنا بھی خیال تھا, عورت کو ذرا نکالنا چاہیے. ہمیں اور بھی ہنسنے کی, عورتوں پہ میرے ہیں لیکن وہ تمام نہیں ہیں, کچھ ہوں گے جو خواتین والے سے ہوں گے. ورنہ میں نے کوشش کی ہے کہ کوئی ایک جنازے کا منظر پیش کیا جائے اور اس میں سے کامیڈی نکالی جائے, ایکسیڈنٹ کا منظر پیش کیا جائے اس میں سے کامیڈی نکالی جائے, کوئی ہاسپٹل کا منظر ہو وہاں کیا کامیڈی ہو سکتی ہے, وہاں سچویشن میں سے میسج کیا نکال سکتے ہیں اور اس میں سے مزاح کیسے تخلیق کر سکتے ہیں. وہ خواتین بھی چونکہ ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں, ظاہری بات ہے. میں تو میری تو سارا براٹ اپ ہی سارا میرا خواتین میں ہوا ہے, تو میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ خواتین کے میں خلاف, میں تو بلکہ ان کے بہت زیادہ حق میں. صحیح صحیح نہیں, صحیح بات ہے. لیکن یہ عموماً یہ بات کی جاتی ہے کہ مزاحیہ شاعری کے حوالے سے کہ جو سنجیدہ شاعری ہے وہ محبوبہ کے گرد گھومتی ہے, اور مزاحیہ آپ نثر میں سے کیسے لیتے ہیں؟ نہیں, مزاحیہ شاعری بھی ساری منقوہ کے گرد نہیں. میں آپ کو بتاؤں, اچھا صحیح, ہاں نہیں, یہ دیکھیں یہ سارا ایسا نہیں ہے. مطلب مزاحیہ شعر کوئی سارے کوئی بیویوں کے تھوڑے ہوتے ہیں. مزاحیہ شعر بے شمار اس میں مضامین ہے, مزاحیہ شعر میں, نثر میں بے شمار مضامین ہے جو بیویوں سے. دیکھیں آپ ایک اچھا کالم بیویوں پہ طنز کے حوالے سے کرنا ہے, اگر آپ نے بیویوں پہ طنز, ایک اچھا کالم آپ لکھ لیں گے, بعد کیا ہوگا, ہر کالم وہی تو نہیں آنا, دوسرا نکال لیں. بیوی جو ہوتی ہے نا, وہ ظاہری بات ہے ہم جتنا مرضی بیویوں کو ڈسکس کر لیں, جو کچھ مرضی کر لیں, لیکن وہ سارا ایک مزاح کے پیرائے میں ہوتا ہے. اور یہ بار بار ایک ہی کالم میں ایک ہی طرح کا مضمون آپ لائیں گے تو لوگ بور ہو جائیں گے, وہ نہیں پڑھیں گے. وہ کسی نے بڑا اچھا ایک دفعہ کہا کہ بیویوں کے اندر دو چیزیں بڑی کامن ہوتی ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ بیوی ہوتی ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ بیوی ہوتی ہے. اس سے بھی اچھا جملہ یوسفی صاحب کا ہے. ان سے کسی نے پوچھا کہ کیا بیوی سے محبت کرنی چاہیے. انہوں نے کہا بھائی کوئی حرج نہیں, لیکن دھیان رکھنا چاہیے کہ کسی کو پتہ نہ چلے. مطلب ان کا یہ تھا کہ بیوی کسی اور کی ہو. تو یہ ہنسنے کے لیے جملے ہوتے ہیں, ان میں ظاہری بات ہے ایسے جملوں میں. یوسفی صاحب ایک دفعہ لکھتے ہیں, کہنے لگے جب ہماری شادی ہوئی تو یوسفی صاحب نے لکھا, کہنے لگے ہماری شادی ہوئی تو ہماری جو اہلیہ وہ جب رخصت ہونے لگی تو ان کی آنکھوں میں آنسو نہیں تھے. تو ان کی والدہ نے انہیں بڑا سمجھایا کہ بھئی اب آپ رخصت ہو رہی ہیں تو یہ روایت ہے کہ لڑکی کی آنکھ میں آنسو ہوتے ہیں, تو آپ نہیں رو رہی, تھوڑا سا رو لیں. لیکن وہ نہیں روئی. خالہ نے آ کے سمجھایا بھی رو لو تھوڑا سا, وہ نہیں روئی. پھپھو نے آ کے سمجھایا کہ رو لو, وہ نہیں روئی. راستے میں کہنے لگے بڑے اطمینان سے بیٹھی رہی. ہمارے لیے بھی حیرت کا باعث تھا کہ ایک لڑکی بیاہ کے آ رہی ہے ہمارے ساتھ اور وہ رو نہیں رہی بالکل. خیر کہنے لگے حجلہ روسی میں پہنچے, اور جیسے ہی کہتے ہم نے ان کا گھونگھٹ اٹھایا, ان کی نظر ہم پہ پڑی. اس کے بعد جو وہ دھاڑے مار مار کے روئی ہیں اس کا حساب نہیں. تو یہ ہے دیکھیں ایک مزاح نگار کا یہ طریقہ واردات ہے کہ وہ کہاں سے بات لا کے کہاں مار, کہاں پہ جا کے وہ کرتا ہے. اچھا یہ گلین خیر صاحب بھی ذرا بتائیے گا کہ آپ بہت سے ایونٹس میں جاتے ہیں, بہت زیادہ تحریر لکھتے ہیں, تو آپ کیا ریکمینڈ کریں گے کہ آپ کی, کیونکہ ہر تخلیق کار کو اپنی ہر تخلیق سے محبت ہوتی ہے, اور کیونکہ آپ تو جس کام سے منسلک ہیں وہ یہ کہ ہر جملہ ایک حرارت پیدا کرتا ہے, توانائی پیدا کرتا ہے, اور پڑھنے والا لازمی دیکھیں کہ اپنے پھیپھڑوں کو اس جگہ تک پہنچا دینا کہ وہ کھل کے مطلب ہے کہ سانس لے سکیں, اور آپ کا تہقہ, آپ کا اس کا ایک آہنگ جو بنتا ہے. تو یہ بتائیں کہ
کون سا ایسا آپ کا کالم ہے کہ جسے پڑھنے کے بعد نا خود آپ کے چہرے پر مسکراہٹ آئی ہو اور آپ نے کہا یار یہ میں نے کیا کر دیا اور ایسے کیا گڈ بولو خیر کیا زبردست چیز لکھی ہے وہ کیا یہ تھا؟ میرا ایک کالم تھا، اس کا نام تھا یہ مسائل تصوف، اور اس میں اس کا ایک پورشن شاید آپ نے سنا ہو، بڑی ویڈیو وائرل ہوئی ہے کہ اسلامی مسائل کے حل لوگ اپنے کیا پوچھتے ہیں کہ کیا شلوار کی جیب میں رکھے پیسے حلال ہیں وغیرہ وغیرہ، تو لوگوں کے ذہنوں میں مسائل کس قسم کے پھنسے ہوئے. یہ میرے کالم کا ایک حصہ تھا جو میں نے ایک جگہ جشن اقبال میں پڑھا تھا، اور اسی کالم کا سٹارٹ یہ تھا، اور یہ بالکل حقیقت ہے. آپ دیکھیے نا، اب اس میں لافٹر والی آپ کو لائن کیا ملے گی آپ خود سمجھ جائیں. ہمارے محلے میں ایک صاحب ہیں، انہیں صبح صبح بیل ہوئی تو ملازم نے بتایا جی پرویز صاحب آئے. میں ان کے پاس اکثر آیا جایا کرتا تھا، تو میں دروازے پہ پہنچا ہوں تو وہ ایک پلیٹ لے کے کھڑے ہوئے تھے، ان کے ہاتھ میں ایک پلیٹ. تو میں نے سلام دعا لی، میں نے کہا یہ کیا ہے؟ کہنے لگے سر چیک کریں ذرا. اچھا، میں نے دیکھا تو وہ حلیم تھی. جب میں نے پلیٹ اٹھائی تو نیچے حلیم تھی. تو میں نے کہا واہ بھی پرویز صاحب، حلیم مجھے بڑی پسند ہے. کہنے لگے حلیم نہیں کہنا، حلیم نہیں کہنا، یہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، آپ اسے دلیم کہیں، تال سے. میں نے کہا جی میں نے تو ساری زندگی حلیم ہی سنا ہے، حلیم ہی کھائی ہے، کوزی حلیم، یہ حلیم، فلانا حلیم، تو کیا؟ اچھا، کہنے لگے نہیں تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، نہیں کہتے. میں نے بڑا انہیں سمجھایا کہ میں اس معنوں میں نہیں کہہ رہا، میں وہ حلیم اور اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، لیکن یہ تو کھانے والے لفظ ہے نا. اسی دوران میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا پرویز صاحب آپ شیو کتنے دنوں بعد کرتے ہیں؟ شیو کتنے دنوں بعد کرتے ہیں؟ وہ کہنے لگے میں کچھ 2-3 دن بعد شیو کرتا ہوں. میں نے کہا جب شیو کرتے ہیں تو چہرے پہ پہلے کیا لگاتے ہیں؟ کہنے لگے شیونگ کریم. بس اتنا کہا، اس کے بعد یا قدم خود ہی چپ کر. واہ واہ. تو میں نے ان سے یہ کہا، میں نے کہا جی اب اس کا مطلب ہے کہ میں کریم کا لفظ استعمال نہ کروں، میں آئس کریم نہ کہا کروں، آئس کریم نہ کہا کروں. تو یہ جو ہے، یہ کالم مجھے اس لیے زیادہ پسند آیا کہ لوگ، مجھے لگتا ہے کہ کچھ ٹیبوز جو ہم نے بلا وجہ خود بنا لیے ہوئے ہیں نا، ہمیں ان سے نکلنا چاہیے. اور دیکھیں یہ اعمال کا دار و مدار نہیں ہے، تو سب مسلمان ہیں، اور ہمارا یہ قطن نہیں، ہم جب ہم میں سے کوئی حلیم کھا رہا ہوتا ہے تو وہ خدا کے نام کو سمجھ کے کبھی نہیں کھا رہا ہوتا. تو مجھے ایسا لگتا ہے صبوح بھائی کہ یہ کالم ہو گیا، یا بوائے فرینڈ گرل فرینڈ جو ینگسٹر کو بہت پسند آتے ہیں، اور مجھے اچھا لگتا ہے ینگسٹر کے ساتھ انٹریکشن کرنا. اس کی ریزن پتہ کیا ہے؟ ینگسٹر نا، یہ جو بابے لوگ ہوتے ہیں ان کے تو پھیپھڑے جواب دیے ہوتے ہیں، یہ کھل کے بھی ہنسے تو آواز ہی نہیں آتی. یعنی کئی جگہ میں مثلا جم خانہ میں مجھے ایک دفعہ بلایا گیا، اور وہاں بعد میں مجھے اتنی پن ڈراپ سائلنس کہ مجھے نا شدید امبیرسمنٹ ہونے لگی کہ یار میں کہاں پھنس گیا ہوں. بعد میں جب میں نے ویڈیو دیکھی تو پتا چلا سارے تو ایک دوسرے کے اوپر گرے ہوئے تھے، کہکا مار کے ہنس رہے تھے. تو میں نے کہا جی یار یہ ہنس رہے ہیں تو آڈیو کیوں نہیں آ رہی ان کی؟ پتا چلا جی سارے ماشاءاللہ کو 70 سے اوپر ہیں، ان کی آڈیو ہی نہیں ہے، بس اتنی آڈیو ہے. تو یہ ینگسٹر مجھے اس لیے پسند ہے کہ ان کے ماشاءاللہ پھیپڑے جوان ہیں، اور یہ جب لافٹر یہ آڈیٹوریم کی چھت اڑا کے رکھ دیتے ہیں، اس سے توانائی بھی. سر ایک طالبہ نے پوچھا ہے کہ آپ صرف باتیں کرنے کے پیسے لیتے ہیں؟ ہاں بیٹا، اصل میں پتہ کیا ہے، یہ بہت سارے کام ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ کہیں آپ کو صرف باتیں کرنا پڑتی ہیں، کہیں آپ کو کچھ لکھنا پڑتا ہے. ریڈیو پہ جو لوگ کام کرتے ہیں وہ باتیں کرنے کے پیسے لیتے ہیں، جو ٹی وی پہ کام کرتے ہیں وہ اپنا ایکٹ کرنے کے پیسے لیتے ہیں. تو آپ کے جو پروفیسر صاحب بھی آپ کو آتے ہیں سکھاتے ہیں، وہ بھی بولتے ہوں گے نا، وہ اس کے پیسے لیتے ہیں. تو بولنا جو ہے یہ تو سب سے مشقت والا کام، بولتے ہی ہیں بالکل، بولنا ہی تو سب سے مشقت والا کام ہے. گفتگو آپ بولتے جائیں، اور دیکھیں آپ کو سوالات بھی آ رہے ہوں، اور آپ نے، اور آن لائن صبوح بھائی، آن لائن بیٹھنا جتنا بڑا عذاب ہے نا، یہ میں اپنی اس بیٹی سے کہوں، میرا خیال ہے میں آن لائن بیٹھنے کے پیسے لے رہا ہوں. یہ ایک عذاب ہے صبوح بھائی. یہ آپ کو پتہ نہیں کمرے میں کون کون موجود ہے. یہ میری کوارڈینیٹر ہے زارا، یہ موجود ہے، انہوں نے سیٹ کر کے دیا، یہ فلانا. اس کے باوجود کچھ لگ رہا ہے کہ یکدم کچھ نہ کچھ ہو جانا ہے، کوئی نہ کوئی چیز ہل جانی. اور وہ جو درمیان میں ایک دفعہ جو ڈسکنیکٹ ہوا تو اس نے پورا سر میں درد کر دیا.
کہ آپ ایک جی ایسے ہی خوبصورت ایسے انوائرمنٹ ہی ہے. سے نکل کے پتہ نہیں آپ بالکل کہاں چلے جاتے ہیں، اور وہ جو ٹینشن ہوتی ہے وہ ایک وہ پیدا کرتی نہیں ہے. کوئی بات نہیں، لیکن یہ وہ آپ نے روٹین بڑی کی. اچھی بات کی جو ہماری طالبہ نے بات کی کہ پیسے کیا کہتے ہیں لیتے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو باتوں کے انہوں پیسے نے جو ہوتے ہیں اس کے بات کیا پیچھے نا، جو بیٹی نے راتیں جو ہوتی بات ہیں کی نا، یہ بہن غور نے و جو فکر بات کی. کی سبوک بھائی، اس سے مجھے ایک بات یاد آئی. میرے نا گھر میں رنگ روغن ہو رہا تھا، جی جی. تو جو میری لائبریری تھی اس کی کتابیں ساری سائڈ اچھا. پہ رکھی ہوئی تھی نکال کے. تو میرا جو ملازم ہے وہ اندر اس کے پاس موجود تھا. تو وہ جو رنگ روغن کرنے والا ہے، اس نے اتنی ساری کتابیں دیکھی، تو اس نے اس سے پوچھا، میں دوسرے کمرے میں سن رہا ہوں، آواز آ رہی. کہنے لگا یہ کیا کام کرتے ہیں یہ جو اتنی کتابیں پڑھی ہیں؟ اس نے کہا جی یہ لکھتے ہیں. اس نے کہا کیا مطلب کام کیا کرتے ہیں؟ اس نے کہا وہی یہی کام ہے ان کا، لکھتے ہیں. کہتے ہیں اس سے پیسے مل جاتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں. تو وہ صحیح. سفیدی کرنے والے نے کہا، انہوں نے کہا جی اے چنگا کام میں بس لکھو تو پیسے لے لو. ٹھیک ہے نا. تو اس کے نزدیک یہ چھوٹا سا کام ہی تھا کہ بھئی لکھتے ہیں اور پیسے لے لیتے ہیں. تو وہ اس کو اندازہ نہیں تھا کہ ہم لوگ کہاں لکھتے ہیں. ہم تو بھائی جوتے پہ لکھتے ہیں. صحیح بات ہے. ہم اخباروں میں لکھتے ہیں، ہم دوستوں کو اپنے دل پہ لکھتے ہیں. اچھی بات واہ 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 واہ، بہت خوب. صحیح صحیح، بہت خوب. جوتے پہ لکھتے ہیں. ہاں ہاں، وغیرہ وغیرہ. اچھا مولانا خیر صاحب، یہ جو ہماری میں سمجھ گیا، بات ابلاغ ہو گیا اس کا. اچھا مولانا خیر صاحب یہ بات بتائیے گا کہ اب ہم کیونکہ اخبارات سے ہماری بات شروع ہوئی تھی اور جی ٹی وی اسکرین پر گئی، اور پھر ہم نے اس کو شاعری کی طرف بھی لے کر آئے، مزاحیہ شاعری کی طرف بھی. لیکن جو اب آپ کیا کوئی کمی محسوس کرتے ہیں کہ اچھا مزاح لکھنے والے لوگ، کیونکہ آپ نے کہا بہت ہی کم ہیں، ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ بہت کم ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جو حلیم اور دلیم کا واقعہ سنایا، تو اب ہم سمجھ رہے ہیں کہ مزاح کے اندر جیسے پہلی ہماری سوسائٹی کے اندر گفتگو کے مواقع جو ہیں کم ہیں، اور وہ کمرے ختم ہوتے جا رہے ہیں کہ جہاں پر مختلف موضوعات پر بڑی آزادی کے ساتھ اور آسانی کے ساتھ گفتگو کی جاتی تھی. تو وہ جو مزاح ہے وہ اب تو اتنا کریٹیکل ہو چکا ہے کہ ہر بندہ بولتے ہوئے 1000 بار سوچتا ہے کہ مجھے یہ لفظ کہیں کہنا ہے یا نہیں کہنا. اور پھر آپ یہ کو بھی بالکل جیسے آپ صحیح کہہ گفتگو رہے میں ہیں، بار بالکل. بار یہ کہہ رہے تھے یار یہ میں نے ہنسنے کے لیے کہا ہاں، ہے، خدا کے لیے سے ہنسنے تک ہی سمجھنا. یہ میں بتا ایک اس وقت کا مزاح نگار نہیں ہو سکتا جب تک زندگی میں اچھا مزاح لکھنے کے لیے آپ کو بہت بہادر ہونا پڑے گا. صحیح. آپ کو نہیں پرواہ کرنی کہ یہ کسی کو کیا نقصان پہنچائے گا، لوگ اس بارے میں کیا سوچیں گے. اگر تو اچھا جملہ ہے تو وہ صحیح. پہنچے. اور یہ جو آپ نے کہا یہ صحیح. خوف کی جو فضا ہے، یہ تو بھائی اور زیادہ بڑھ گئی ہے. یعنی اب ہم اپنے کسی ڈرامے میں یا صحیح. کسی کریکٹر کو کا مزاحیہ نام اگر اقبال رکھے نا، تو اس پہ بھی اعتراض آ جاتا ہے کہ یار یہ نام بدل دیں، یہ دیکھیں نا علامہ اقبال پہ نہ بات چل جائے. یعنی آپ یقین کریں، میں نے آج سے 20 سال پہلے ایک کریکٹر تخلیق کیا تھا، بعد میں بہت سے لوگوں نے اسے یوز کیا. اس کا نام تھا شغل اعظم. صحیح. یہ پی ٹی وی کے لیے ایک پلے تھا اور پی ٹی وی نے اپروو کر دیا. اور آپ یقین کریں گے کہ اس پلے پہ پابندی کس وجہ سے لگی، یعنی وہ آن ایئر ہی نہیں جا سکا. پی ٹی وی کا کہنا تھا جی ہاں کہ بالکل شغل اعظم جو ہے بالکل شکریہ. اس سے دھیان ایسے پڑتا ہے جیسے قائد صحیح. اعظم کا مذاق اڑایا گیا. ہلو. اب یہ دیکھیں، حالانکہ میرے ذہن میں بھی نہیں تھا یہ قائد اعظم علی محمد، کسی میرے کے ذہن ذہن میں میں بھی نہیں قائد تھا، اعظم کسی کے ذہن میں بھی نہیں تھا. میرے کیا ذہن تھا میں نے کہا جی قائد اعظم کہاں سے؟ مطلب آپ کہ وہ شغل وہاں چلے اعظم گئے. سے آپ کے ذہن میں اعظم سے مراد صرف وہی آپ نے لگانا ہے. تو یہ اب آ کے یہ سلسلہ بہت زیادہ لوگ پتہ نہیں مجھے سمجھ آتی ہے. ایک سطح پہ وہ اتنا زیادہ سمجھتے ہیں مزاح کو کہ وہ کہہ کے لگا رہے ہوتے ہیں ٹک ٹاک کی ویڈیوز پہ. دوسری طرف انہیں بعض اوقات اتنی باریک سی بات بھی چپ جاتی ہے کہ یہ کیوں کہی گئی. تو مزاح نگار بہرحال جب آپ کو ان چیزوں کی پرواہ نہیں ہوتی پھر آپ لکھتے چلے جاتے ہیں، اس میں مسئلہ نہیں. فیض بھائی یہ سیدہ ہما شیرازی ہیں، انہوں نے سوال کیا کہ آپ مزاح کے حوالے سے کسے آئیڈیل سمجھتے ہیں اپنا؟
हाँ मैंने मतलब सबूत मजाक भाई के जो दो फिरके हैं शख्सियात हैं। उनमें से किस जी फिरके से आपका जी। ताल्लुक है? मैं हाँ दो मैं बताता हूँ, मैं सही। फिरका कासमिया से ताल्लुक रखता हूँ। अताउल्लाह कासमी साहब मेरे उस्ताद अच्छा मोहतरम हैं। सही। शगुफ्ता जुमला, मेहरबान सही। शख्सियत, सही। मुशफिक उस्ताद की हैसियत से उनसे मैंने, उनकी तहरीरों से, उनके अल्फाज से, उनके जुमलों से मैंने बेतहाशा सीखा। आप यकीन करें मुझे 30 साल हो गए उनकी रफाकत में। और सही। जो उनका जुमला, जो शुस्ता बयानी, जिस तरह पंच देना है, कहाँ से बात लानी है, ये मैंने उनको बहुत कुछ सीखा है उनसे। और बहुत मैं यही खूबसूरत, बिल्कुल चाहूंगा, बल्कि आपके स्टूडेंट्स को मैं मैसेज सही। दूंगा। अब इसमें कुछ स्टूडेंट्स बैठे होंगे, जाहिर बात है, मैथ्स कॉम के भी, या जो कोई राइटर बनना चाहते हो, आप सबके लिए मैसेज जी है जी। कि राइटर बेहतरीन पैसे कमाता है। जिन लोगों को इस बात का एहसास नहीं है वो सही। इस तरफ आए, क्योंकि राइटिंग की तरफ लोग नहीं आते। लोग कहते हैं हमने एंकर बनना है, हमने न्यूज कास्टर बनना है, हमने एक्टर बनना है। और राइटर्स में भी अगर आप मिजाज की तरफ आ जाए तो ये तादाद आटे में नमक के बराबर भी नहीं। अगर आप अच्छा मिजाज लिख सकते हैं या लिख सही। सकती हैं, बिल्कुल खवातीन के लिए तो खैर वैसे ही मैदान खाली पड़ा है, वो तो खुला पड़ा है मैदान, उसमें तो कब्जा करे, मैं तो कहता हूँ। सही। बिल्कुल तो लेकिन जब तक आप इस मिजाज की तरफ सही। अगर बिल्कुल आपका रुझान है और आप आना चाहते हैं, तो आप यकीन करें इस वक्त टीवी चैनल से लेकर अखबारात और दीगर जगहों पे लोग एक मिसाल मैं दे रहा हूं, बैग हाथ में लिए फिर रहे होते हैं पैसों कि आ जाए हमें ज्वाइन कर लें, हमें ज्वाइन कर। क्योंकि बहरहाल एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है, सही। उसमें आपको मिजाज तो देना है। वो खाली, ये देखिए फेसबुक पे जो एक जुमला आता है या टिकटॉकर का कोई एक जुमला है, ये एक जुमले का मिजाज तो नहीं चाहिए। मिजाज से मुराद है कि आप पूरी तहरीर हो सही। आपकी, बिल्कुल पूरा ड्रामा हो आपका। तो आप लोग आए, जो बच्चे हैं उनसे मैं यही कहूंगा कि सही। मिजाज की तरफ आए, खुद सही। भी हंसें, दूसरों को भी मुस्कुराते हुए कोई मैसेज दें। आप हंसते हुए जब दूसरों से बात करते हैं तो दूसरे आपकी बात सुनने के लिए आमादा होते हैं, आपकी शख्सियत में निखार पैदा होता है, आपकी गुफ्तगू में निखार पैदा होता है। तो आप वो जो, जब आप सबूफ भाई होता है ना, जब किसी के पुराने और दौर सबसे में ना, सास सास का एक ही ताना होता था पुराने दौर की सास का ना, कि मैं जब किचन में गई तो बहू हांडी में से बोटियां निकाल निकाल के खा रही। ये पुरानी सासें ना, ये टिपिकल ताना सारी सासों का होता था। इसी तरह सही। मैं बच्चों से ये कहूंगा कि इस तरह ना, ऐसे ताने भी अगर आपको मिलेंगे ना कहीं पे, तो अगर आप मिजाज को पढ़ते हैं और मिजाज लिखना चाहते हैं, या मिजाज की सेंस है, आप में सेंस ऑफ ह्यूमर है, वो डेवलप हो चुकी है, तो आप ऐसे जुमलों को चुटकियों में उड़ाते हैं। कोई आप पे जुमला लगाएगा सही। तो आपको बिल्कुल उससे ज्यादा हंसी आए। तो ये जिंदगी गुजारने का सही। बेहतरीन मैं ये समझता हूँ जी। आप रिलैक्स रहने का, डिप्रेशन से दूर रहने का तरीका है कि दिलचस्प और मजेदार किस्म का मिजाज पड़े, खुद भी अपनी तबीयत में भी सेंस ऑफ ह्यूमर को इंप्रूव करें। उसको पैदा करें। बल्कि एक अरबों का बड़ा मशहूर मुहावरा है और उसे हदीस भी कहा जाता है, वो है कि रव्विहु कुलूबकुम साअतन बाद जी साअती, कि थोड़ी थोड़ी देर बाद आपकी मजलिस में हाँ ऐसी शगुफ्ता मिजाजी होनी चाहिए, ऐसी गुफ्तगू होनी चाहिए कि जो आपके दिल को जरा खुश रख सके। बिल्कुल ऐसे, तो बिल्कुल मतलब ऐसे। है कि खुदा और रसूल को भी ये खुश्क मिजाज बंदे पसंद नहीं है। वो भी नहीं करते। नहीं वो तो अच्छा, कुछ हमारे तो, मैसेज हैं हमारे बड़ी नबी फैज सल्लल्लाहु अलैहि साहब। वसल्लम इतने खुश फौजिया तारक मिजाज थे। साहब। जी जी। जी आप बात कीजिए। नहीं वो मैसेज आप पढ़। अच्छा, फौजिया तारक साहबा कहती हैं कि अगर मजाह में इजाजत दी जाए और डरा जाए तो लुत्फ क्या रह गया मजाह में। और बड़ी अच्छी बात कितनी की उन्होंने अच्छी आपकी बात, गुफ्तगू से ही। ये जी कितनी जी हाँ। अच्छी बात की एक उन्होंने। और समीना ये सरफरा। मैं आपको बताऊं, ये खुद भी जिन्होंने ये जुमला लिखा है, ये बहन भी, मैं आपको बताऊं, जी जी। ये अपने, मुझे नहीं पता ये कौन है, लेकिन ये अपने फैमिली में बहुत ज्यादा जिसे कहते हैं ना पसंदीदा शख्सियत होंगी। तो उसकी वजह यह है कि उनकी हाँ, ये इस वोकल जुमले से होंगी, बहादुरी झलक डायरेक्ट रही है। अटैक। वक्ल होंगी, और जी जी हाँ। मजेदार एक होता है ना एक कि बंदा जिससे लोग तंग आए होते हैं कि यार कितों आ जाता है, ठीक है ना, ये हंसने हंसाने वाली जो है। हाँ, ये ऐसे ही है। ये दूसरी एक समीना सरफराज बलोच हैं, उन्होंने वो आ बैल मुझे मार को लिखा कि आ बैल मुझे लताड़। ये मौका हाँ देने वाली बात थी। अच्छा अच्छा, अच्छा इस, राबी। ये देखे ना, अच्छा जुमला है। जी जी हाँ, ये सही है। मुझे पता है आपके जहन में भी एक और वाक़या आ रहा होगा, लेकिन ठीक है, उसको हज़फ करते हैं। नहीं ये जो वो आ बैल एक मुझे और राबी। लताड़ है, ये इससे मुझे ये याद आ रहा है कि ये हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं डॉक्टर मोहसिन मगियाना, उनकी किताब का नाम भी है। अच्छा अच्छा, सही सही। अच्छा,
رابی چودھری صاحب لکھتے ہیں یہ آخری صدی ہے کتابوں سے محبت کی، اور بہت اچھی بہت سے نہیں میں اس سے متفق نہیں ہوں. یہ انہوں نے جو کہا آخری صدی ہے، اچھا یہ جو جلد میں آ رہی ہے نا کتاب، کاغذ پہ جو آ رہی ہے، یہ اس کی جی جی آخری بالکل صدی ہو سکتی ہے، یہ صحیح پڑھنے کی آخری صدی نہیں ہے. صحیح. وہ کتاب پہلے کاغذ پہ کاغذ پہلے وہ درختوں کی چھال پہ چھپتی تھی، اب تو اس آن وہ لائن ہو گئی ہے. صحیح میڈیم بنے گا پی ڈی لیکن ایف میں آ گئی ہے بالکل ریڈنگ صحیح. جی جی. اچھا ایک ملک حبیب رضا صاحب ہیں، انہوں نے پوچھا ہے کہ منٹو کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ منٹو بہت مجھے پسند رہا. منٹو مجھے اب بھی منٹو صاحب جی پسند ہے. جی اور جی منٹو صاحب کا یہ ہے کہ ان میں مزاح بھی ہے، ان میں شگفتگی، ان میں کرختگی بھی ہے، ان میں المیہ بھی ہے، ان میں بہادری بھی ہے. منٹو صاحب کے بارے میں کیا کہوں، وہ تو مطلب اتنا بڑا برگد کا درخت ہے منٹو صاحب. افسانے کے کا صحیح. ایک کیا اسے کہیں گے، پہاڑ ہے افسانے کا، ماؤنٹ ایوریسٹ ہے، کیٹو ہے افسانے کا. تو ان کے بارے میں تو میرے جیسا بندہ ان کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہے. ایک دور میں سبوک بھائی میری خواہش ہوتی تھی کہ میں بچپن میں لڑکپن میں تو میں نے کہہ دیا تھا کہ اگر مجھے کچھ ہو جائے، میں مر جاؤں، تو مجھے منٹو صاحب کے ساتھ دفنانا، ان کی قبر کے ساتھ. تو یہ ہے کہ یہ عقیدت کی ایک انتہا ہے. تو منٹو صاحب آج بھی میرے پسندیدہ. منٹو صاحب کا صحیح. تو مطلب ان کے بارے میں میں ان کا سوال سمجھا نہیں کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. میرا منٹو صاحب کے بارے میں وہی خیال ہے جو میرا اشفاق احمد صاحب کے بارے میں ہے، جو میرا عطا اللہ قاسمی صاحب کے بارے میں ہے، جو میرا مشتاق احمد یوسفی صاحب کے بارے میں ہے، جو کسی بھی بڑے اور بہترین رائٹر کے بارے میں ہو سکتا ہے. یہ میرا خیال ہے اسی تسلسل میں وسیم اکرم صاحب نے پوچھا کہ افسانہ کی صنف پر روشنی ڈالیں اور منٹو پر بھی. میرا خیال یہ ہے کہ ہم کیونکہ آج جو گفتگو کر رہے ہیں وہ جو ہماری صحافت ہے اس میں جو مزاحیہ کالم نگاری ہے، طنز و مزاح، اس پر ہم بات کر رہے ہیں. یہ فروا وڑائچ صاحبہ پوچھتی ہیں کہ سیاسی اور جمہوری مزاح میں کیا فرق ہے؟ یہ مجھے بھی آپ تھوڑا سا بتائیں. اور یہ یہ کیا؟ کیا فرق اچھا ہوتا چلیں میں سمجھ گیا ہوں ان کی بات جو میری سمجھ میں آئی ہے؟ صحیح سے ہے. ٹھیک ہے نا. وہ صحیح اب صحیح. ہماری پہلی بات ہو رہی تھی. اگر میں مزاح میں تمام اداروں کو شامل کر لیتا ہوں تو اور اگر میں مزاح میں صرف اپوزیشن کو شامل کرتا ہوں تو یہ سیاسی مزاح ہے. ٹھیک ہے یہ نا. صحیح ہے. یہ صحیح بات ہے. یہ اچھا ہے ویسے آپ کا تو ایک کالم. اچھا یہ سر ایک اور پوچھا جی سدرا رانا صاحبہ نے کہ مزاح کرنے کے ساتھ ساتھ برداشت بھی کرنا چاہیے. اچھا یہ ایک اور مزاح کی بات کر رہی ہے میرا خیال ہے. نہیں، یہ یہ جو بالکل ہے. ہم کسی کو چھیڑتے ہیں آپ تو بالکل کریں. خود تو چھیڑتے ہیں میں نے لیکن آپ کو جب وہ بتایا چھیڑے مجھے. تو پھر ہم برداشت نہیں کرتے. ہاں بالکل. اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں نا. مزاح اپنے اوپر مزاح کرنے سے زیادہ اپنے اوپر مزاح برداشت کرنا بڑا کام. دیکھیے آپ اپنے آپ پہ 4 جملے لگا لیں گے، خود ہی آپ لگا لیں گے تو اس کا کیا مزہ آیا؟ مزہ تو تب ہے کہ آپ کسی کے سامنے بیٹھے ہو، کوئی آپ پہ جملے لگا رہا ہو اور آپ اس پہ انجوائے کر. دل گردے کی تو بات یہ ہے نا. اور یہ بالکل صحیح انجوائے کر بات ہے، رہے اپنے پہ ہیں اس برداشت کرنا چاہیے. آپ کو مزہ آنا کو. چاہیے. اب کسی اور نے آپ پہ جملہ لگایا ہے تو کچھ دیر خاموش رہے. آپ کے ذہن یہ میں جملہ خاور آ بھی رہا شہزاد ہو تو صاحب نے خاموش. اسی سے جی جی. ہاں انجوائے کریں. ہاں اور دوسری بات یہ نا کہ لازمی نہیں ہے کہ آج ہی آپ نے اس سے انتقام لینا، کسی موقع پر رکھ لیں. صحیح جب صحیح کوئی ہے. اچھا بالکل جملہ ٹھیک. آپ کے ذہن میں آئے اس وقت بالکل آپ اس کو ٹھیک. لگا دیں. لازمی تھوڑی ہے کہ آج ہی بدلا چکانا ہے آپ نے. بالکل ٹھیک. خاور شہزاد صاحب پوچھتے ہیں کہ ایک مزاح نگاہ کے اندر مزاح پیدا کرنے کی صلاحیت کیسے پیدا ہوتی ہے؟ وہ مزاح نگار کے مطلب اندر میں اس پر بات تو ویسے ہم کافی کر چکے پاوے ہیں. بہت کھاتا ہے وہ چاول کم کھاتا ہے اس لیے پیدا ہوتا. اچھا یہ پتہ کیا سوال ان کا سمجھ گیا ہوں. کرنا پڑتی ہے کچھ، اللہ تعالیٰ آپ میں یہ صلاحیت رکھ دیتا ہے، پھر اس کے بعد آپ کو پالش کرنا پڑتی ہے. اور آپ کو جب، اور یہ ہمیشہ اس وقت ہوگی، اللہ تعالیٰ کرے کہ جو بچے اس وقت یہ سن رہے ہیں ان میں سے بھی اچھے مزاج کرتے ہیں. ساری چیز اس حوصلہ افزائی کی ہوتی ہے جو آپ کو پے بیک کر رہی ہوتی ہے. آپ کو جب آپ کے مثلا میں جب لکھتا تھا تو اس صحیح. وقت مجھے نہیں پیسے نہیں ملتے تھے. مجھے جب میری ایک کتاب، پہلی کتاب میری آئی نوخیزیاں، اور وہ مجھے اس وقت یہی پتا تھا کہ کتاب کیسے چھپتی ہے کہ جی جی پیسے دیے جاتے ہیں. اس وقت چھپتی تھی کتاب کو 50,000 کی، کہ 50,000 میرے پاس کہاں سے آئے. تو میرے جو کالم اخباروں میں لگتے تھے، مجھے ایک دن ایک صحیح. پبلشر کا فون آیا، تخلیقات پبلشر. انہوں نے کہا کہ
हम आपकी किताब छापना चाहते हैं। अच्छा, मैंने जी जी। सुना जरूर था कि यार ये किताबें छपती हैं, कोई रॉयल्टी मिलती है, पता नहीं किन लोगों की छपती होंगी। तो ये सुन के मैंने उनसे कहा कि जी मेरे पास तो पैसे नहीं है, जितने मैंने सुना हुआ है ना वो पैसे नहीं है मेरे पास। उन्होंने कहा नहीं, आपसे लेने नहीं, आपको देंगे हम। अच्छा, ये एक नया मेरे लिए जायका था, ये नया तस्वुर था। मैंने कहा अच्छा। अच्छा। फिर उनसे मुलाकात हुई और उन्होंने बाकायदा रॉयल्टी पे वो किताब छापी। अच्छा, वो जब रॉयल्टी पे छपती है ना किताब, मेरे कहने का मकसद ये है कि जब आपको पे बैक करती है कुछ चीज, तहरीर आपकी, आपको पैसे मिल रहे हैं, आपको कोई ज़हनी सुकून मिल रहा है, इज्जत मिल रही है, फिर आपका दिल चाहता है कि यार और लिख, और लिखे, फिर और के मिले, फिर और के मिले। सही तो जब आपको ये, सही। जिन्होंने सवाल किया भाई ने, मैं उन्हीं को बता रहा हूं कि आपके अंदर वो सलाहियत मर जाएगी अगर आपकी कोई तारीफ करने वाला नहीं, या आपको पे बैक नहीं मिल रहा। बहुत से हमने कॉलम निगार सही के इसी आलम में कि उनको पैसे नहीं मिलते, कॉल नहीं मिले, इसके बावजूद वो लिखते रहे और सही। इसी आलम में कहीं गुमनामी की जिंदगी में चलेंगे। तो आपको जैसे ही आपका लिखा ऐसे ही। हुआ कहीं किसी स्टेज पे लोगों को पसंद आएगा, आपके अंदर ये सलाहियत खुद ब खुद पैदा होती जाएगी कि मैंने अब ये काम करना सही। अच्छा, गुल खैर साहब, सैयदा हुमा शराजी पूछ रही हैं कि हमारे यहाँ मजाक को मायूब क्यों समझा जाता है। मेरा ख्याल ये है कि इस बात को अगर मैं थोड़ा सा इस सवाल को है। तश्कील दूं, वो ऐसा है कि अगर कोई सोसाइटी में बंदा मजाहिया गुफ्तगू करता है, उसे कभी भी कोई संजीदा शख्स के तौर पर नहीं लिया जाता, और ये कहा जाता है कि ये बंदा फारिग है, गप्पे शप्पे मारता है और बस ठीक है। लेकिन जब तक वो मुंह बना के और अपने माथों पर शिकन आलूद माथे के साथ सुबह शाम मुल्की मसाइल पर इस अंदाज से गुफ्तगू करेगी जिसके नतीजे में लोग मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो जाएं, और वो ये कहें कि नहीं भाई ये मुल्क रहने के काबिल नहीं हाँ, रहा, तो ऐसे बंदों को कहा जाता है यार एक बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा आदमी है, इन्हें सारी गला ना पता है। तो ये क्यों होता है ऐसा? अच्छा, मैं आपको बताऊं उसकी बहुत बड़ी रीजन है कि हमारे माशरे में एक लफ्ज है कि जो हंसाता है वो मरासी है। ये मरासी का लफ्ज तो है ना हमारे यहाँ, और उससे हमने सही। मुराद ये लिया बिल्कुल हुआ है कि जो बिल्कुल। हंसा रहा है ना ये मरासी है, जो रुला रहा है वो ठीक है। अच्छा, चूंकि जी जी। इल्म की कमी, तालीम की कमी, कुछ हमारे जो बुनियादी तौर पे तस्वुरात जो सारे चले आ रहे हैं, मैं तो सबूक भाई, मेरी तो अल्लाह ताला ने सही। कोई आगे कोई जिंदगी होती है या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन आगे से मुराद जैसे जो वो कहते हैं कि अगला अल्लाह जन्म आपको और लंबी जिंदगी फलाना, अता फरमाए। वो तो हमारा ईमान नहीं है। लेकिन अगर अगर ये हाँ जी होता जी, तो हाँ मैं हाँ, जरूर सही दुआ सही करता कि मैं अगले जन्म में खुद मुझे मरासी है। सच्ची बात। जिस तरह एक दौर में लोगों को ना पेंडू कहलवाने से वाह। बड़ा दुख होता था कि वो कहते थे हम गांव का नहीं, हमें पेंडू कोई ना कहे। अब ये दौर आया कि लोग कहते हैं हम यस, सही। वी आर पेंडू, हम गांव से बिलोंग करते हैं। हम पेंडू। एक दौर था सही। मोची, किसी के लिए ताना होता था। आजकल गुर में दुकानें खुली हुई हैं जिसका नाम है मोची, यानी कमाल की वो दुकान सही। और नाम बिल्कुल। रखा हुआ है मोची। किसी ने दर्जी रखा हुआ है नाम, हालांकि ये पेशे तो ताने का ऐसे ही। बायस होते थे, दर्जी, नाई। तो इसीलिए मैं ये कहता हूं कि मुझे तो सच्ची बात है, जो अगर मरासी का काम हंसाना है तो बाखुदा इससे अच्छा तो कोई काम ही नहीं हो सकता। इस काम के इवज तो बहुत सारे काम कुर्बान किए जा सकते हैं, कोई हंस पड़े आपकी बात से ये कम सही बात है। सही। और ये जो कहना कि ये हंसाने वाले नहीं होते, सीरियस लोग नहीं होते, तो ऐसे लोगों से मैं कहता हूं कि मज़ार निगार आप सबसे ज्यादा होते हैं। आप सही। निगार जहां भी होगा उसमें चार खूबियां मुश्तरक होंगी, तीन या चार। ये वो खुश सही। लिबास होगा, खुश शक्ल होगा, यानी साफ सुथरा, और माली तौर पे सही। मुस्तहकम होगा। और नंबर चार, उसमें आप मुनाफकत नहीं अच्छा। देखेंगे कि ये मिजाज निगार अच्छा नहीं है, वो अच्छा नहीं है, मैं अच्छा हूं। ये आप शायरों में बैठ जाए, अफसाना निगारों में, अदीबों में बैठ जाए, सही आपको यही मुनाफकत सुनने को। मिजाज निगार में ये मुनाफकत नहीं होगी। सही। तो ये है। अगर हम ये कहते हैं जी कि हमने सही सोसाइटी हमें कहती है कि आप पता नहीं संजीदा भी रहते हैं या नहीं, तो भाई हम तो अपना अपना हमारे बीवी बच्चे हैं वो घर में हैं, उनसे पूछें जरा कि उनको किस चीज की कमी है। तो अगर हम संजीदा ना हो तो फिर हम तो उनसे भी पहलू तय करें, हम तो वहां भी गैर जिम्मेदारी का सही। मुजाहरा करें। हमारे तो बीवी बच्चों को भी हमसे सही शिकायत हो कि भाई ये पता नहीं किस काम में पड़ सही। गए, हमें तो खाना तक नहीं देते। तो जिम्मेदारी का एहसास तो सबसे ज्यादा होता ही मिजाज निगार। सही।
اچھا، ایک سوال صدف فاطمہ کی طرف سے آیا، وہ کہتی ہیں کہ آپ کے نزدیک تحریری مزاح زیادہ مؤثر ہوتا ہے یا عملی، چونکہ دونوں کے کچھ اپنے حدود اور امتیازات ہیں؟ میرا خیال ہے اس کا جواب بھی دے دیں آپ۔ پر عملی اوورال ہمارے کامیڈین تھے بچے آتے ہوں گے، اس طرح سہیل احمد جو آج کے بنتے ہیں، عزیزی جی جی سہیل صاحب نے میرے بہت سے جی پلے جی کیے ہیں، بہت سے پلے، کچھ 1000 سے زائد انہوں نے میرے صحیح، اسکرپٹ کیے ہیں۔ اچھا افتخار ٹھاکر جو ہے اچھا ہمارے بڑے اچھے دوستوں میں ہیں، اچھا یہ سارے لوگ ہیں پرفارمنگ آرٹ۔ جی جی بالکل افتخار ٹھاکر، وہ کیا نام ہے اس کا، امانت چند، بڑے اچھے میرے دوستوں میں، یہ ہے پرفارمنگ جی جی آرٹ۔ بالکل میں ان جیسا پرفارم نہیں کر سکتا جو ان کے پاس اللہ تعالیٰ نے فن دیا ہے۔ اسی طرح یہ لکھ نہیں سکتے، وہ بھی اعتراف کرتے ہیں کہ ہم لکھ نہیں سکتے۔ تو جب ہمیں صحیح صحیح یہ دونوں شعبے اپنی جگہ بیسٹ ہیں، بھی اور پرفارمنگ یہ ہے اچھا آج کل یہ یوٹیوب پاس تحریر محفوظ رہ جاتی۔ اب یہ ہے کہ تحریر اور تصویر دونوں چیزیں محفوظ ہیں، آپ دونوں میں سے کسی آرٹ کی طرف جانکاری ہوگی، نہیں آنا چاہیے کی بات ہے کہ کوئی اس چیز کو سمجھنا تو چاہ رہا ہے نا۔ تو یہ دونوں صحیح مختلف اصناف ادب ہیں، میں ان کو ادب بھی شمار کر صحیح یہ بند ہو گیا نا؟ نہیں یہ ان کی طرف سے ہوا اس بار۔ میرا گل نخیز اختر صاحب کا انٹرنیٹ شاید تھوڑا پرابلم کر رہا ہے۔ ہاں جی آ گئے واپس، جی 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 میں جی بولیں گل نخیز صاحب، آپ کی آواز آ رہی ہے۔ اچھا میری تصویر نہیں آئی، چلے اچھا میں نے یہی بتانا تھا کہ آپ کی یہ ویڈیو نہیں آ رہی لیکن آپ کی، جی جی مجھے ویڈیو کیوں نہیں آ رہی؟ اچھا میں کوشش کر رہا ہوں کہ آ جائے، چلے میں ساتھ ساتھ کوشش بھی جاری رکھتا ہوں۔ میرا دیکھیں کہ خیر اگر نہیں آ رہی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ اچھا تو میں آڈیو یہی اگر بتا رہا ہوں آواز کہ ٹھیک آ رہی ہے تو پرفارمنگ زیادہ آرٹ بہتر ہے۔ اور جو لٹریچر تحریری طور پہ جو ہم لکھتے ہیں، یہ دونوں چیزیں بہرحال کاؤنٹ ہوتی ہیں، دونوں کے الگ الگ مقام ہے۔ یہ دو مختلف وہ ہیں، کیا اسے کہیں گے آپ، لکھنے کے طریقے۔ ان کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ صحیح ہے اور یہ غلط ہے، یہ دو مطلب دو مختلف مختلف میدان نہیں ہے، جی جی نہیں، ہاں دو مختلف سمتے ہیں نا، ایک رائٹ پہ بھاگ رہا ہے صحیح۔ ایک لیفٹ پہ اچھا بھاگ رہا ہے، تو دونوں کا مقابلہ نہیں ہو سکتا، جی جی یہ دونوں اپنی اپنی جگہ پہ۔ صحیح جی جی صحیح۔ اچھا یہ آخری سوال کہ مزاح اور طنز میں فرق کیا ہے؟ جی طنز یہ ہے کہ مزاح تو یہ ہے نا کہ میں نے آپ کو میں اگر لطیفہ بھی سنا دوں تو آپ کا کہکا نکل جاتا ہے۔ طنز یہ ہے کہ اس صحیح میں بالکل کوئی نہ کوئی زہر کی ملاوٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ جیسے میں صحیح نے ابھی آپ کو ایک لفظ دہریہ ٹاؤن بتایا، تو وہ دوستوں کے لیے صحیح ایک ظاہری بات ہے، اس میں طنز کا عنصر تو تھا، ٹھیک ہے؟ صحیح بالکل، اسی طرح اگر آپ لیکن آئیڈیا بہت کمال کا تھا ویسے۔ نہیں، نام بھی بہت کمال کا اچھا اسی طرح کوئی لمبا کالم ہم دیکھ لیں۔ پچھلے دنوں ایک صاحب کا میں کالم دیکھ رہا تھا، بہت طویل ہو گیا نا، میں نے کہا یہ آپ نے کالم نہیں بھیجا، آپ نے کالم جبا بھیج دیا، اس طرح ہمارا علاقہ ہے نا مالم جبا تو یہ طنز جو ہے بہرحال طنز کا نشانہ کوئی ہوتا ہے، اچھا مزاح کا نشانہ نہیں کوئی ہوتا۔ طنز میں آپ کے صحیح سامنے کوئی بالکل نہ ہاں کوئی نشانہ ہوتا ہے، ہاں، تو مزاح میں نشانہ نہیں ہوتا، مزاح سارے انجوائے کر لیں، ہنس پڑے۔ ہاں یہ سمینہ سرفراز کہتی ہیں کہ طنز دل پر لگتا ہے، تکلیف دہ عمل ہوتا ہے، تو یہ میرے یہ خیال ہے صحیح کہہ رہے ہیں، ہمیں یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، لیکن میں مطلب ان وہ کو جو گزارش کروں زہر ملا کے جملے کہ نہیں آپ نا بولنے چاہیے۔ ایسی چیزیں نہیں ایسی چیزیں دل پہ نہ لیا کریں، کوئی طنز کرتا ہے تو کرتا رہے، دیکھیں آپ کے رونے پہ کسی نے آپ کے ساتھ نہیں ہاں رونا، ہاں
आपके हंसने पे आपके साथ हंसेंगे, मजा लेंगे। मैंने सही बहुत बात, से लोग ऐसे देखे हैं, बहुत सी खवातीन ऐसी देखी हैं जो हर सही वक्त बात। अपना ही रोना डाले रखती हैं, अच्छा, मेरे साथ ये हो गया, मेरे साथ ये हो गया, मेरे साथ। मर्द भी ऐसा करते हैं। तो थोड़ी देर के बाद आप उनसे उकता जाते हैं कि यार इनके साथ बैठ ऐसे के ही तो है, सिर्फ ये रोना ही सुनना होता है। लेकिन अगर आपकी जात में शगुफ्तगी है और आप मुस्कुराते हंसते हैं, तो सही, आप देखिएगा मकनातीस की तरह लोग आपकी तरफ खींचे आते सही। अच्छा गोलाम खैर साहब, मैं चाहता हूँ कि ये जो गुफ्तगू अभी तक हमारी हुई है, ये एकेडमिकली बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही शानदार बातें हुई हैं, हमें समझने में बड़ी मदद मिली है, और ये भी हमने जानने की कोशिश की इस सारी गुफ्तगू के ज़रिए कि असल में तंज मज़ाह है क्या, कैसे उसको हम कर सकते हैं। और आपने, हमारे जो नौजवान दोस्त हमें सुन रहे हैं, उन सब के लिए बड़ी उम्मीद अफजा और हौसला अफजा, बहुत बड़ी स्पेस है, और अगर वो आ जाए इस शोबे के अंदर, तो मेरा ख्याल ये है कि वो बहुत अच्छे पैसे भी कमा सकता है और बड़ा नाम भी कमा हैं। सकता है। बहुत अच्छे, अब बिल्कुल। गुल खैर साहब, मैं थोड़ी सी, क्योंकि थोड़ा सा हमारे पास जो टाइम, जी, जो वक्त बचता है, तो मैं ये चाहूंगा कि जो सारी गुफ्तगू आपने की है, तो उसके कोई अमली मज़ाहिर कम से कम हम आपकी जुबान से सुनना चाहते हैं। तो अब क्योंकि संजीदा गुफ्तगू तो बहुत ज्यादा हो गई और मौजू मज़ाहिया हाँ। वो था, तो थोड़ा सा हमें कुछ इंटरटेन करें और कुछ तो ये बताएं कि कल के कालम में आप लिख क्या रहे हैं? कल का कॉलम तो अभी मैंने शुरू नहीं किया, वो मैंने थोड़ा सा ही अभी लिखा, लेकिन मैं आपको कुछ वाकयात सुना देता हूँ ताकि इनको बड़ा मजा आ जाएगा, जो जो जी हमारे जी बहन भाई सुन रहे हैं, तो ये जरा फ्रेश हो जाएंगे। तो जी वाकयात जी। ऐसे हैं, वो इन्होंने भी अपनी जिंदगी में सुने होंगे ऐसे वाकयात कई जगह। तो आ, मुझे कई दफा ये होता है कि कोई किसी प्रोग्राम में बुलाते हैं, तो उनकी बड़ी ख्वाहिश होती है कि मैं वहां आऊं और अटेंड करूं प्रोग्राम। तो मुझे एक दफा इस्लामाबाद से कॉल आई, और मैं नाम नहीं किसी का अच्छा लूंगा, लेकिन वो थे नौजवान, उन्होंने कहा जी हम बड़ी ख्वाहिश है कि आप तशरीफ लाएं। अच्छा, मैंने उन्हें ये कहा कि भाई उसका क्या, अच्छा कैसे, मुझे कैसे आना होगा? कहने लगे जी हम तो नौजवान हैं, तो हमारे पास तो पैसे नहीं है, ना हम आपको आने जाने का किराया दे सकते हैं, ना आपको रिहाइश दे सकते हैं। अच्छा, मैंने कहा ये तो, अच्छा फिर मैंने सोचा, तो मुझे मेरी वाइफ ने कहा कि कोई बात नहीं, बच्चे हैं तो आप चले जाएं, फिर क्या हुआ अगर नहीं है उनके पास। चले, मैंने उनसे वादा किया कि मैं लाहौर से फलां तारीख को आपके पास पहुंच जाऊंगा, डायरेक्ट मैं आपके फंक्शन में पहुंचूंगा। मैं सबूक साहब उनके फंक्शन में पहुंच गया, और वो बड़े अच्छा खुश हुए, तस्वीरें वगैरह बनाई। उसके बाद मैं स्टेज पे बैठा हुआ था, प्रोग्राम खत्म हुआ, तो अचानक सारा हाल खाली हो गया। अच्छा, मैं बैठा हूँ और साथ मेरा एक दोस्त, अच्छा मैं उसे साथ लेके गया था, हम दोनों ही बैठे थे। मैं उससे पूछ रहा हूँ कि भाई ये कहाँ गए सारे, वो मुझसे पूछ रहा है कि कहाँ गए। खैर थोड़ी देर बाद मैंने कहा अच्छा देखें तो सही, बाहर निकले तो पता चला कि साथ वाले कमरे में वो जो इंतजामिया के लोग जिन्होंने बुलाया था, वो बड़े आराम से बैठे खाना खा रहे, ढेर लगा हुआ है खाने का और खा रहे हैं। मैंने, अच्छा, सही मुझे बड़ी सही। शर्मिंदगी हुई कि यार मैं आया हूं तो कम से कम मुझसे पूछ ही लेते, मेरी सदारत थी, मुझे कम से कम ये तो कहते क्या है, हाँ, खाना खा ले। खैर अब मैं खड़ा हूं, इससे भी ज्यादा खाना मजेदार खा ले। बात ये हुई कि वहां ना अब 15 लोग बैठे हुए थे और कुर्सी कोई खाली नहीं थी, और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे देख के भी उन्होंने कुर्सी खाली करने की अच्छा कोशिश नहीं की। उन्होंने बस वहीं बैठे बैठे कहा हाँ जी सही क्या हाल है, ठीक ठाक है, सही। फिर सेट हो गया प्रोग्राम। अच्छा, मुझे समझ ना आए हाँ कि मैं खड़ा रहूं या मैं चला जाऊं, मैं क्या सही। करूं। मैंने अपने दोस्त के कान में कहा, मैंने कहा यार मुझे ये बताओ कि मुझे फील हो रहा है कि ये इंसल्ट हुई है, क्या तुम्हें भी फील हो रहा है? कहने लगा ये हकीकत है, इस वक्त हम शदीद इंसल्ट के उसमें हिसार में हैं। तो खैर वहां से हम निकले, हम बाहर जाके हमने जो खाना वाना खाया, सही लेकिन वाकया बड़ा मुझे मजेदार लगा। मैंने कहा यार बाज औकात इंसल्ट भी कितना मजा देती है, कि आपको बजाय इसके कि गुस्सा आने के, हंस हंस के हमारा बुरा हाल था सारे रास्ते, कि देखो जिन्होंने बुलाया, सही। कोई खर्चा नहीं, हम गए वहां पे, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हत्तुल सुना दो मकदूर इंसल्ट हमारी। अच्छा, इसी तरह ये होता है कि आप शादी ब्याहों पे, आप जनाजों पे, मेरा एक कॉलम था उसमें जो मुझे पेन में आ रहा है मैं बताता हूँ। आप आपने अक्सर देखा होगा जी जनाजों पे जी। कि लाश, हम बल्कि इसका एक और मजेदार किस्सा आपको सुनाता हूँ अच्छा सबूक भाई, ये जी जी, बच्चे सुन रहे होंगे। हम मैं ना सुन रहा हूँ। एक दफा हम गए, एक गांव था और दूर पार का गांव, तो
ہمارے دوست نے وہاں بلایا کہ کچھ صحیح ایڈونچر کرو یار، گاؤں کی لائف انجوائے کرنا. گاؤں میں جب ہم پہنچے تو وہ ہمیں اپنے ڈیرے پہ لے کر گیا. ڈیرا گاؤں سے بھی آگے تھا. تو وہاں ڈیرے پہ اس کا ایک ملازم تھا بوڑھا سا. تو جب ہم وہاں ٹھہرے تو ہم نے ایک عجیب چیز دیکھی کہ وہ صحیح ایک تو گاؤں سے بھی بہت دور وہ جگہ، اس کے باوجود وہاں مختلف قسم کے صابن رکھے ہوئے، یعنی ڈو صابن بھی پڑا ہوا تھا، اچھا اور یہ کیا تبت بھی اور لکس بھی اور رکسونا کیپری بھی بھی اور یہ لکس بھی سارے تبت بھی صابن سونا سارے جو آپ نام. صحیح اچھا ہمیں بڑی حیرت ہوئی اور ہمیں بڑی اچھا خوشی ہوئی کہ یار یہ جو یہاں پہ یہ بابا جی رہتے ہیں وہ ماشاءاللہ بڑے ذوق والے ہیں، انہوں نے مطلب بڑی صفائی پسند ہے، انہوں نے سارے صابن رکھے ہوئے. اچھا اگلے دن جب ہم ان کا چھوٹا سا غسل خانہ تھا، جب ہم نہار ہو کے آئے ہم نے باری باری سارے صابن ٹرائی کی یار چلیں اب رکھے ہوئے ہیں تو نہانا چاہیے. نہا کے نکلے تو بابا جی سے میں نے پوچھا، میں نے کہا جی آپ ماشاءاللہ آپ نے ہر قسم کا صابن رکھا ہوا ہے، بڑا لگتا ہے آپ کو بڑا شوق ہے صابن رکھنے. وہ آگے سے انہوں نے اپنی داڑھی میں خارش کی، کہنے لگے نہیں بیٹا وہ اصل میں جہاں جہاں میں مردے نہلانے جاتا ہوں نا وہ واپسی پہ صابن مجھے ہی دے دیتے ہیں. اس کے بعد پھر زبردست سب دوستوں نے پھر جو چیخ نکلی اور اس کے بعد انہوں نے ایک ایک دفعہ مزید غسل فرمایا. تو یہ اس طرح کے واقعات. اچھا میں بڑی کوشش کرتا ہوں جب کہیں آپ کو یاد ہوگا چولستان کا بھی ہم نے جب چکر لگایا جی تو جی اس میں سے بالکل بھی ہم چھوٹی چھوٹی باتوں سے بڑے بڑے کہہ کے تخلیق کرتے رہتے ہیں، نکالتے رہتے ہیں کہیں نہ جی کہیں جی تو ہاں جملہ بالکل وہاں نکالتے تو رہتے بڑا ہیں. تو مزہ چلے جی آیا آپ رات کو بالکل. جی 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 اور جو سننے صحیح والے ہیں صحیح وہ شاید یہ نہیں جانتے کہ سبوخ بھائی جو ہیں یہ خود ایک ماشاءاللہ وہ پرانے زمانے میں ہم لکھتے تھے نا ہنسی کی پٹاری، ان کے اندر ایک اتنا ہنستا میں سبوخ بھائی میں نے جب بھی کوئی جملہ آپ کی طرف اچھالا ہے نا مجھے اس صحیح معنوں میں وہ جملے کا لطف آیا. اب مجھے وہ اچھا گیند کی چلیے طرح بڑی واپس نوازش آتا ہے آپ کا کہنا. تو سر یہی تھے واقعات اور بھرے وہ پڑے ہیں، ظاہری بات ہے وہ ذہن میں نہیں آ رہے. نہیں ہاں بالکل یہ ہے جی اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے. اور سب سے بڑی بہت بات یہ ہے شکریہ. کہ آج کل کے دور میں غم کی دکانیں سجائے ہوئے بہت سے لوگ ہیں، لیکن مسکراہٹیں بکھیرنے والے، لوگوں کو خوش کرنے والے، اور خصوصاً لوگوں کو اس طرح ہنسانا کہ وہ کتاب کے ساتھ جڑیں، تحریر کے ساتھ جڑیں، شگفتگی جو ہے وہ اس طریقے سے اسے بالکل اپنے اندر لے کر جائیں کہ وہ ان کی معلومات میں اضافے کے ساتھ ساتھ ان کے جو کلام کا حسن ہے اس کو بھی وہ اس کو محسوس کریں. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ بہت ہی بڑا کام ہے. اور ایک نوجوان نے یہ سوال بھی پوچھا تھا کہ مذہب ہمیں طنز و مزاح کی کس حد تک اجازت دیتا ہے. تو آپ نے بات شروع کی تھی لیکن درمیان میں ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا تھوڑا سا. نہیں میں تو آپ کو اگر اس پر تھوڑی بتاؤں سی بات کریں اور اسی پر مذہب ہم میں پھر تو گفتگو اتنی اختتام دیکھیں کرتے ہیں. آپ احادیث پڑھیں اور آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جائزہ لیں تو خوش اخلاق اور خوش باش شخصیت. صحیح آپ نے بالکل وہ واقعہ بالکل نہیں سنا کہ ایک دفعہ ایک عورت ان کے پاس آئی اور اس نے کہا کہ کیا میں بوڑھی عورت نے کہا کیا میں جنت میں جاؤں گی؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کوئی بوڑھی عورت جنت میں نہیں جائے گی. تو وہ عورت نہیں پریشان ہو گئی تو جائے آپ نے فرمایا کہ جو بھی جنت میں جائے گی وہ جوان ہو کے جائے گی. اور اس بات پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا کلکلا کے ہنسے کہ ان کے پورے دانت نظر آنے لگ گئے. اسی طرح جب ایک دفعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے پاس بیٹھے تھے تو حضرت علی غالباً حضرت علی کا ہی واقعہ ہے کہ وہ کھجوریں ادھر ان کی کھجوروں میں مکس کر رہے تھے. تو کہنے لگے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کہ دیکھیں یا نبی کون زیادہ کھجوریں کھا گیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پیار کرتے تھے، کہنے لگے یہ بھی دیکھو کہ گٹلیوں ایسے ہی سمیت کون کھا گیا. یہ جملے ہیں ان کے، بچوں سے ان کا پیار، خوش باش اور ہنستی مسکراتی شخصیت. میں تو حیران ہو جاتا ہوں، میں سچی بات ہے. اور مذہب کیا مذہب ہمارا بورنگ مذہب ہے؟ کیا مذہب نے ہمیں کہا ہے کہ کوئی ہنسے نا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مذہب آپ کو، ہم اسے بالکل دین فطرت کہتے ہیں. یہ دین فطرت ہے. تو فطرت میں مسکرانا نہیں ہے. انسان کی فطرت میں مسکرانا نہ ہو وہ کیسی فطرت ہو سکتی؟ لہٰذا مذہب کی کوئی پابندی نہیں ہے. مذہب لمٹس ہیں ایسے ہی مذہب کی، ظاہری بات ہے بلکہ اس کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. لیکن ہنستے مسکراتے اور ایسی چیزوں سے تو مذہب نے کبھی منع نہیں کیا. ہاں صحیح. اور دیکھیں ہمارے ہاں تو ایک بڑی کتاب بڑی مشہور ہے لطائف علمیہ کے نام سے. یعنی یس ہمارے بالکل. جو اہل مذہب اور بڑی مذہبی جو شخصیات ہیں جنہوں نے مذہب کی قانون سازی میں بڑا کام کیا، تو وہ باقاعدہ کتاب مرتب کی گئی کہ کس طریقے سے ان کے ہاں
क्या बात है। इंतहाई और सिंपल सबूक वाकयात है, भाई और जो मेरा ख्याल है जो कि जो आप नौजवान जो सुन रहे हमारे हैं। उलमा है ना, उलमा, आपका भी उनके साथ बैठने का जी इत्तेफाक जी हुआ है, मुझे बहुत ज्यादा उनसे मिलना होता है। जी ये जी जो उलमा जी आपको सीरियस नजर आते हैं, कभी जाती जिंदगी में देखे, कभी दोस्तों के दरमियान इनको देखे, आप जी गवाह जी हैं इन हाँ, चीजों बिल्कुल कि बिल्कुल हाँ, कितने कि ये खुशबाश होते हैं। अच्छा लगता है इस तरह इनका हंसता मुस्कुराता चेहरा देखना। सही, बिल्कुल। तो बस इस दुआ के साथ बहुत शुक्रिया गुलनफैज अख्तर साहब, आप तशरीफ लाए और बड़ा बहुत मजा आया शुक्रिया। आपसे गुफ्तगू करके। अगरचे कि ये जो बीच में एक फासला है, इंशाल्लाह अल्लाह करेगा कि अगले साल हम इकट्ठे होंगे और ये फासला नहीं होगा, इंशाल्लाह लेकिन बहरहाल ये बहुत इंशाल्लाह अच्छी इंशाल्लाह। गुफ्तगू आज की रही। बहुत शुक्रिया आपका। और जो हमारे अजीज तलबा और हमारे जो सामीन और नाजरीन हमें सुन रहे हैं, आप तमाम को बहुत शुक्रिया, और बड़ी इंटरेस्टिंग गुफ्तगू हुई। और मेरा ख्याल ये है कि आज का हमारा जो पूरा सेशन था उसका जो सबक है, एक तो ये है कि उसके थोड़े से जो एकेडमिकली हमने उसको डिस्कस किया कि उसकी हिस्ट्री, उसमें कैसे हम पूरा रंग भर रहे हैं अपनी सोसाइटी के अंदर। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि वो किसी ने बड़ी खूबसूरत बात की थी कि आप परेशान क्यों हैं अगर मसले का हल है तो, और आप परेशान क्यों हैं अगर मसले का हल नहीं है तो मसला ये है कि आप खामखा हर वक्त ये जो हमारे चेहरों पर 12 बजे रहते हैं, और हम ये समझते हैं कि हम परेशान होके बहुत संजीदा दिखाई देंगे, हम परेशान होके माशरे से इज्जत वसूल करेंगे, हम परेशान होंगे तो लोग हमें बड़ा मुफक्कर और दानिश्वर करार देंगे। मेरा ख्याल है ऐसा नहीं है। सोसाइटी के अंदर बड़े लोग वो होते हैं जो संजीदगी से ऊपर का एक दर्जा होता है, उसका नाम मजा है। ये जो आप जैसे उन्होंने कहा ना, अलमिये से जो मजा है वो अलमिये से उसने जन्म लिया, तो उसका मतलब है कि वो लोग वो मातम कर चुके, वो सीना को भी कर चुके, वो जी परेशानियां जी। सह चुके। अब उसके बाद वो अगले मरहले में दाखिल हुए, और अगले मरहले में दाखिल होकर उन्होंने मजाक को तख्लीक किया। तो ये जो आप लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरते हैं, लोगों के चेहरों पर खुशगवार कैफियत और तासरात आते हैं, तो मेरा ख्याल है कि बहुत बड़ा काम है गमों के दौर में और परेशानियों के दौर में, और सुबह शाम तकालीफ जो हमें मिल रही होती हैं। तो इसमें अगर कोई शख्स आपके एक जुमले की वजह से मुस्कुरा जाता है और खुश हो जाता है तो बहुत ही जबरदस्त होता है। वो गुलनो फैज भाई, आप जानते होंगे उज़मा अल करीम हमारी बहुत अच्छी दोस्त हैं, जियो में एंकर भी जी रही। जी तो मैं जी पिछले जी हफ्ते कराची बिल्कुल। में था, तो उनके साथ बैठा हुआ था, तो उन्होंने मुझे बताया कि उनके यहाँ रिवाज है। अब मुझे नहीं पता वो कैसे, उन्होंने बताया, लेकिन उनके बेटे भी बैठे थे, हाँ। एलियान, बहुत ही अच्छे बच्चे हैं वो हमारे। तो वो कहने लगी कि जिस दिन किसी के यहाँ कोई इंतकाल हो जाता है, तो जब तक उसका जनाजा जब तदफीन हो जाती है, तो उस रात सब लोग बैठते हैं और सब हंसते हैं आपस में, कजिन सारे बैठ के, और वो क्या खिलखिला बात के हंसते हैं और उस गम को दूर करने की कोशिश करते हैं। है। तो भाई यहाँ जो उनका बेटा है उसने मुझे अच्छी बताया। बातें भी तो डिस्कस हो सकती है ना, उसकी जी जी, जिंदगी के खुशगवार पहलू भी डिस्कस हो सकते हैं। ठीक है ना, तो ये बड़ी अच्छी बात करते हैं। खुशगवार पर डिस्कस करें और ये बताएं। जी जी हाँ हाँ, तो मुझे तो लगा कि ये बाकायदा कि बहुत ही जबरदस्त ये सारा रहा। तो बहुत बहुत शुक्रिया अच्छी बात। गुलनो खैज साहब, और बहुत तमाम शुक्रिया, हमारे जो बहुत तालिब इल्म शुक्रिया, साथी उन बहुत सबका शुक्रिया। शुक्रिया, बड़े और खुसूसन यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा का शुक्रिया जिन्होंने हमें भी दावत दी, गुलनो खैज अख्तर साहब को भी दावत दी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।